उसी में बरकत का वजीफा पढ़ना डॉक्टर थोड़ी है। नीयत दुरुस्त है कि मुसलमानों की खैर ख्वाही चाहे कि मेरी वजह से बीमार कोई ना पड़े, कि मैं वजीफा खींचता रहूं और वो बीमार पड़ता जाए मेरे पास आता जाए। तो बीमारी तो होती है, ज़रा बीमारियां तो फैल रही। अभी तो आपकी क्लिनिक चलेगी, वो थोड़ी वो हाजमे के चूरन भी बहुत बिकेंगे, अब आने दिन आ रहे हैं इसके। फिर ये कोलेस्ट्रॉल और इसकी गोलियां भी बहुत इन दिनों, मगर ये हर डॉक्टर इसमें ज़रा इसको वास्ता नहीं बढ़ता हो कोलेस्ट्रॉल से। ये तो हार्ट स्पेशलिस्ट जो होते हैं, कार्डियोलॉजिस्ट, लेकिन जरूरत तो इनको भी पड़ती रहती होगी, आते रहते होंगे कोलेस्ट्रॉल के मरीज। और ब्लड प्रेशर हाई इन दिनों, अब ये ब्लड प्रेशर भी, चर्बी नमक का इस्तेमाल ज्यादा होगा तो ब्लड प्रेशर भी हाई होता है इससे। तो चर्बी तो अब आई, तो जितनी चर्बी, बोटियां, बारबेक्यू, ये वो, तो साथ में नमक तो इनकी खालास आती है ना, तो चलेगा ही ना पेट में। नमक भी ज्यादा जाएगा, गुर्दों को मेहनत भी ज्यादा करनी पड़ेगी। नमक निकालने के लिए बहुत फंक्शन गुर्दे का बढ़ जाती है, उसको जोर लगाना बढ़ जाता है, वो कुछ ना कुछ बात होगा तो इसमें जमा भी होता रहता है। इन्हें लिमिट से ज्यादा नमक जो खाते हैं ना, ये इनके लिए, जैसे कि वो नट खाते हैं नमक वाले, नमकीन बीज, ये चीजें वो नमक छिड़कते रहते हैं फलों पर, फ्रूटों पर, तो ये एक्स्ट्रा जो नमक खाते हैं ना, इजाफी, ये मैं इनकी खिदमत में अर्ज करता हूँ, इस पर गौर कर लेना। गुर्दे को मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है। ये मैं जहाँ भी गलती करूँ, डॉक्टर साहिबान, मसला जहाँ गलत हो गया मुझसे, मुफ्तियाने किराम, उलमा किराम ऊपर भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल लगाम इनके हाथ में इस वक्त मेरी। और अगर ये तिब्बी बात, आज डॉक्टर साहिबान आए ना, तो ये डॉक्टरी की कोई बात मैं भूल करूं तो प्लीज वो मदनी तरबियतगाह पर पहुंचकर कोई सूरत हो मुझसे आप तरकीब बना लेगा, ये नहीं है मसला, ये है उसूल ये या फुला, ये तो मैं इंशाअल्लाह रुजू कर लूंगा। मेरे को जिद नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह आदत भी नहीं है जिद की, अल्लाह की रहमत से। तो ये मतलब नमक जो इजाफी, बहुत सारे लोग नमक इजाफी खाते हैं। ये भी डॉक्टरों से, आप लोगों से ही सीखा मैंने, सुनता रहता हूँ डॉक्टरों से इस तरह की बातें, कभी किसी तिब की किताब में पढ़ ली। तो मेहनत करनी पड़ती है ज्यादा गुर्दे को, अगर नमक उसकी जरूरत से ज्यादा गया तो जरूरत से ज्यादा अब जाएगा बोटियों के साथ। रोटी में भी नमक होता है, अच्छा रोटी बगैर नमक की चलती है हमारे घर में, तो मेरे को ये याद पड़ता है कि कभी भी नमक नहीं डालते रोटी में, जो पकाते थे जब। ये जो बेचारी हमारी अलमारूफ फहीमा, मेरी बड़ी बहन, पर ये पकाती थी रोटी। अब तो हमारे घर में चूल्हा मतलब नहीं, खाना नहीं पकता हमारे घर में। वो बेचारी एक्टिव थी, अल्लाह ताला करम फरमाए। तो ये कि नमक डालते मैंने कभी नहीं देखा, मुझे याद नहीं पड़ता रोटी बगैर नमक की। तो इस तरह अब चूंकि रोटियां भी नमक वाली, तंदूरी आएंगी, फ्राई गोश्त होगा, कढ़ाई गोश्त बनेगा, सारे साल तो नहीं मिलता मौका। तो इस साल, अच्छा एक बार साल में ज्यादा खाना ना, ये ज्यादा खतरनाक होता है कि मैदा आदि नहीं है ना, या तो मैदा आदि है उसमें, और मैदा आदि ना, और एकदम जैसे कोई रोजाना वजन उठाता है, मेहनत करता है, वो अगर उठा लेगा ना 2-4 किलो ज्यादा, उसको चल जाएगा। लेकिन जो बिल्कुल नाजुक है, वजन उठाता ही नहीं है, या कभी 2-3 शेर का ही उठाया, उसको एक मन का कंधे में लाद तो उसके सर में तो चल भी नहीं सकेगा, चल ही नहीं सकेगा। तो इस तरह गुर्दे ज्यादा आदि नहीं है, मैदा ज्यादा आदि नहीं है, ज्यादा गोश्त का, ज्यादा चर्बियों का, तो एकदम से इस पर जो गोश्त का और प्रेशर आएगा ना, चर्बियों का, फिर बोटियां नहीं होती, बोटे होते हैं, आम दिनों में बोटी होती है। बोटा चबाना, बोटी चबाना, इसमें फर्क। तो ये चबाना दुश्वार, फिर हिर्स पहले दिन ज्यादा होती है, बगैर चबाए निगलना, फिर ये मैदा जो है, दांतों का काम अब मैदा करेगा, हाथ करेंगे आपके, तो फिर जो तबाही मचती है वो आपके शायद हार्ट पेशेंट भी बढ़ते होंगे इसमें, हार्ट फेल भी बढ़ने के केस, मुहर्रम तक शायद हार्ट फेल के केस शुरू होते होंगे, दिल के दौरे पड़ने शुरू होते होंगे। मुहर्रम शायद मरने वालों का सीजन है, मुझे जो याद पड़ता है कि अमवात बहुत होती है इसमें, हार्ट फेल ज्यादा होते हैं। वही रमजान शरीफ में कबाब समोसे इन्होंने डेरा जमाया होता है, कि बकरीद में बेल बकरे बोलते हट जाओ, हम मंजिल तक पहुंचाएंगे इसको,
پھر وہ داخل ہو جاتے ہیں. پھر ربڑ جیسا بالکل نرم نرم بیٹا کس کس کا مان رکھے گا. پھر بولتا چل آرام سے سوتے. اب آرام ملے تو ملے قبر میں. اللہ کی رحمت ہوگی تو آرام ملے گا, ورنہ رب ناراض ہوا تو اللہ کی ناراضی سے ہم پناہ مانگتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ محمد. یہ آپ بھی محبوب ہیں, کہتے کیا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے دجال کو خواب میں خانہ کعبہ کا طواف کرتے دیکھا, جبکہ حدیث میں ہے کہ دجال حرمین میں داخل نہیں ہوگا؟ سائل کے سوال میں جواب ہے کہ نہیں, کہ ہے کوئی سی روایت؟ اچھا, انہیں اس کا رد کیا ہے اس خواب کا منسوب, مطلب ہاں چلو ڈھونڈتے مل جائے تو, مگر اس خواب کی روایت کو ابھی تک تصدیق نہیں کر رہے ہم. یہ جو بھی جواب ملے گا وہ انشاءاللہ انہیں اوکے نہیں کر رہے, یہ ڈھونڈ رہے ہیں جو جواب ملے گا. اگر کسی عورت کا محرم مکہ مکرمہ میں ہی ہو تو کیا وہ اکیلی پاکستان سے جا سکتی ہے, جبکہ وہ عمرہ اپنے محرم کے ساتھ ہی کرے گی؟ یہاں سے ساتھ جانے والا کوئی نہیں ہے. حج اور عمرے کے لیے محرم کی ضرورت نہیں ہے. شرعی سفر اس کے لیے محرم کی ضرورت ہے. محرم قابل اطمینان محرم. آپ بولو گے مطلب یہ 5 سال کا بچہ ہے تو محرم بیٹا, لیکن یہ نہیں چلے گا, یہ قابل اطمینان نہیں ہے. قابل اطمینان ہو اور فاجر نہ ہو, بے حیا شخص نہ ہو, بھلے سگا بھائی ہے, قابل اطمینان محرم ہو یا شوہر ہو, اس کے ساتھ سفر, چاہے باب المدینہ سے زمزم نگر کا سفر ہو, حیدرآباد 250 کلومیٹر ہے تقریباً, تو یہ بھی شرعی سفر ہے. تو یہاں سے بھی عورت اگر زمزم نگر سے باب المدینہ اکیلی آئے گی یا باب المدینہ سے سمجھو حیدرآباد جائے گی, گناہگار ہوگی. تو اسی طرح سفر مدینہ کرے گی تو گناہگار تو ہوگی, بھلے نا وہاں محرم ہے تو کیا ہوا. یہاں عقل کے گھوڑے بعض لوگ دوڑاتے ہیں جو ہوشیار نہیں ہوتے, ڈیڑھ ہوشیار ہوتے ہیں. ہوشیار وہ ہے کہ جو اللہ اور رسول کے حکموں پر اپنی آنکھیں بند کر لے. ڈیڑھ ہوشیار وہ ہے کہ اس میں سے کچھ نہ کچھ اپنی عقل کے گھوڑے دوڑا کر کچھ نکالنے کی ترکیب کرے اور پھر قیاس سے اس مسئلے کو بیان کرے. نعوذ باللہ, حرام اور جہنم میں لے جانے والا کام ہے. اٹکل سے مسئلہ بتانے کی کسی کو بھی اجازت نہیں ہے, علماء کو بھی نہیں ہے اجازت. علماء بھی کتابوں میں پڑھ کے بتاتے ہیں, یہ ہوتا ہے کہ ہم کو تشریح کر کے بتاتے ہیں, ہم کتابوں سے نکال نہیں سکتے, یہ نکال کے دکھاتے ہیں اور سمجھاتے ہیں ہم کو. تو اس لیے مطلب یہ کہ چاہے پرامن سفر ہے ہوائی جہاز کا جو بھی ہے, لیکن محرم ضروری ہے. بھلے وہاں محرم استقبال کر کے لے جائے, یہ نہیں چلے گا, گناہ گار ہوگی عورت. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. کیا عورت شادی کے کافی عرصے بعد شادی والا لباس پہن سکتی ہے؟ گھر کی 4 دیواری میں روز پہنے, شوہر کے لیے کوئی منع نہیں ہے. باہر نکل کر تو لاڈی اگر دلہن ہے تب بھی اگر غیر مردوں کو دیکھیں اس طرح کے زرق برق لباس نکل رہی ہے, سارے گناہ گار ہیں. اجنبیوں کے سامنے اگر یہ آ رہی ہے تو کہ اس کا تو بے پردہ آنا ہی گناہ ہے, چاہے زرق برق لباس نہ ہو. اب ہلاکت میں اور بڑھوتری ہو جائے گی. کوئلے کو بھی اگر چمکا دیا جائے تو تھوڑا اٹریکشن بڑھ جاتا ہے اس کا. تو کالی کلوی بھی ہے, اگر اس طرح کا لباس پہنے گی تو ظاہر ہے کہ اس کا اٹریکشن تو پیدا ہوگا نا, بڑھے گا, تو ہلاکت بھی بڑھے گی اس میں. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب. یہ عامر جوکیو ہیں, آپ کو سلام کہہ رہے ہیں علیہ وآلہ السلام. پھر کہہ رہے یا مرشدی ایسا کہنا کیسا ہے, پاکستان مہنگا ہے. جواب ارشاد فرمائیں. پاکستان سستا ہے. سستا ہے. ثابت کر کے دکھائے مہنگا ہے, ذرا باہر نکلو پتہ چلے گا چائے کتنے کی ہے اور پان کتنے کا ہے, اگر پان خور ہے تو. بلکہ باہر تو ایسے ممالک بھی ہیں جہاں پان پر پابندی ہے, وہ
कैंसर का मरीज इनको ओके नहीं है। हमारे मरीजों का ढेर लगा हुआ है बेचारे, जितने देखो इतने हमारा चूंकि राब्ता भी ज्यादा लोगों से, इसको मुंह का कैंसर हो गया, उसको मुंह का कैंसर हो गया, ये घुट के दबा दबा के बेचारे बैठे होते, फिर ये छाला डालते हैं, छाला पड़ता है, छाला आगे बढ़कर सड़ता है तो कैंसर का रूप धरता है। अभी नहीं मानते, बोलते तो हंसते, लाल दांत दिखाते कुछ नहीं होता। पता चलेगा जिसको हुआ ना वही पहले यही बोलता था कुछ नहीं होता। अल्लाह ताला से हम पनाह मांगते हैं बड़ी बीमारियों से, बड़ी हलाकतों से। अल्लाह ताला हमारे जिन इस्लामी भाइयों को ये मरज हो गया है शिफा कामिल अता फरमाए। मैं ये जो बातें वो दुश्मनी में थोड़ी कर रहा हूँ। पान गुटखे के खिलाफ तो हम कितनी देर तक बोलते हैं कि यार क्यों अपने लिए पैसे देकर बीमारियां खरीदते हो, खुद भी मुसीबत में पड़ते हैं, बच्चों को मुसीबत में डालते हैं, माँ बाप को। जवान के जो है ये मुंह के कैंसर में हमने देखे यार नौजवान, अब फिर भले कान पकड़ते हैं, लेकिन अब पछता है क्या हो जब चिड़िया चुप गई खेत। अभी से पान गुटखा नहीं, गुटखा खलास। ये फिर तरह तरह की इसमें पुड़ियां जो आती हैं, अब मैं पुड़ियों का नाम लेते हुए डरता हूँ कि यार कहीं कंपनी नेम हुआ, उसने केस दाग दिया तो फिर हम कहाँ जाएंगे, मदीने। वाकई तो बहरहाल ये चीजें नुकसान है, खाना है अल्लाह ने आपको दिया है, अब फल खाएं, अल्लाह की बहुत प्यारी नेमत है। इंशाअल्लाह ऐसा फायदा होगा आपको, सेहत बहाल हो जाएगी आपकी। फलों में इतनी कुदरती मतलब विटामिन और इतने मादनियात और क्या नहीं है फलों में। जो फल आपको मौफिक है, अल्लाह ने पैसे दिए यार, अब फल खाओ। इसमें क्यों 100 200 रुपए गुटके खा जाते हैं, इसकी जगह 25 रुपए के फल खाओ ना यार। रोज के 3 केले खा लो, 3 केले, इंशाल्लाह घोड़े जैसे हो जाओगे। मावरा इतना आपको किसायत मिलेगी इसमें। केले पर ही नहीं, जो जो सीजन का फल होता है अल्लाह ने पैसा दिया यार, आप ये खाओ। गुटके में क्यों पैसे बर्बाद करके फिर मरज भी खरीदते हो। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि। आलमी मदनी मरकज फैज़ान मदीना में मुल्क भर से एक कसीर तादाद में डॉक्टर्स और पैरामेडिकल से वाबस्ता इस्लाम भाई हाजिर हुए हैं। जी आए ना, खैर मकदम करता हूँ। बाबा आज इनकी खुसूसी मदनी मुज़ाकरे में भी शिरकत हो जाए, ज़हन नसीब। और हमारे डॉक्टर माशाअल्लाह सहरी करने का भी कुछ इजहार किया था। डॉक्टर साहबान रोजा रखेंगे, अरे वाह, नफल रोजा, वाह नफल रोजा। तो आपके साथ हमारे डॉक्टर ऐसे हैं, यूँ कह सकते हैं ना, दावत इस्लामी में जो आते हैं वो माशाअल्लाह रोजा में नहीं आते। इनमें एक तादाद मिलेगी जो रमजान के रोजे भी हो सकता है ना रखती हो, और मरीजों को भी मामूली सा अमराज में बोलते होंगे इस्लाम में कोई सख्ती नहीं है, रोजा मत रखो। अल्लाह ने यूं नहीं बोला, अल्लाह ने यूं बोला है, यूं नहीं बोला। इस तरह की बातें आप कभी नहीं करना, कान पकड़ लेना कि भाई शरई मसला ये उलमा को पूछो। कोई मेडिकल प्रॉब्लम है, हम खिदमत के लिए हाजिर है भाई। बिल्कुल ये तकसीम के लिए अपना जहन बना ले। हाँ, आपके पास किसी आलिम का लिखा हुआ है, बेशक वो बता दें उसको, वरना ये अपनी यूं और चूंकि और चुना चाहिए मसले मत बताओ, आखिरत बर्बाद हो जाएगी तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। ये खुद आलिम तो बन सकते हैं ना। आलिम बन सकते हैं, बल्कि हिकमत पहले तो उलमा आमतौर पर हकीम होते ही थे। बहार शरीयत के जो मुसन्निफ है बहुत बड़े आलिम थे, लेकिन जबरदस्त हकीम भी थे। तिब अब ये नया अंदाज है, डॉक्टर एलोपैथिक, होम्योपैथिक, तो डॉक्टर ऐसे होंगे जो आलिम भी होंगे। होम्योपैथिक तो देखे मैंने आलिम, लेकिन ये एलोपैथिक का याद नहीं है कोई डॉक्टर आलिम दिखाओ। शायद होम्योपैथिक आसान होता होगा, इसका पीरियड कम होता होगा सीखने में। इसमें तो भाई वो एड़ियां रगड़वाते हैं और फिर तो शायद साल या 2 साल वो हाउस करवाते हैं, फिर कुछ सनद वगैरह की तरकीब बनती है। तो अब इंशाअल्लाह ये हमारे डॉक्टर इस्लाम भाई जो है वो खुसूसी मदनी मुज़ाकरे में भी शरीक होंगे। और अगर मैं अभी इनको एक पूछूंगा सवाल करूंगा, नियत करता हूँ। सुभान अल्लाह। आज बाबा अगर पहले सवाल कर लूं, चले मदनी कसौटी का भी हमें तो
सिफारिश आई थी हमारी मजलिस के निगरान। चलो पहले आप बोल ले, फिर मैं सवाल करूंगा। बोल बोल। मैं यही अर्ज कर रहा था कि हमारे डॉक्टर्स इस्लामी भाइयों के इनमें भी कुछ सवालात थे, तो चूंकि खुसूसी मदनी मुज़ाकरे में शरीक होते हैं, तो आपने जिस तरह जजीज़न वकला को खुसूसी कुर्ब भी उनको मिला था, तो हमारे डॉक्टर भी इंशाअल्लाह आपके पास हाजिर होंगे और वहाँ पर इस्लामी भाई जो हमारे शोबे से ताल्लुक रखते हैं वो बराह रास्त अमीर अहले सुन्नत से उस वक्त सवाल भी कर सकेंगे इंशाअल्लाह। जी बाबा। जी बाबा। सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अला नबीना वालेसलातु वस्सलाम ने जिस मेंढे की कुर्बानी फरमाई जन्नती, तो डॉक्टर साहबान ये बताएं कि उनके सींग थे उस मेंढे के या बगैर सींग का था? डॉक्टर साहबान, पैरामेडिकल स्टाफ जो इस शोबे से वाबस्ता है, सिर्फ वो बताएं। आप बताएंगे दुरुस्त जवाब, तोहफा मिलेगा इंशाअल्लाह। नाम भी बताएंगे और कहाँ से आए हैं ये भी बताएंगे इंशाअल्लाह। और डॉक्टर भी हैं या नहीं ये भी बताएंगे। मगर आज तो मेडिकल स्टोर, पैरामेडिकल माने इस शोबे से वाबस्ता या कोई, ये भी कोई अलग कोई मखलूक है वाबस्ता। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाबा जान, मेरा नाम नूर मोहम्मद अत्तारी है और मेरा ताल्लुक एक फार्मास्यूटिकल कंपनी से है। कहाँ से? दवासाज कंपनी है। बाबुल मदीना की है जी। अच्छा, माशाअल्लाह। बाबा जान, आपने जो सवाल पूछा है, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो कुर्बानी की थी इस मेंढे की, उसके सींग थे। फिर पूछो, उन सींगों को कहाँ रखा गया? उन सींगों को खाने काबा में रखा गया। तो पहले के लोग तबर्रुकात संभालने के कायल थे जी, ये सामने आई बात। अच्छा, फिर इन सींगों का क्या हुआ? इन सींगों को जब यजीद ने पथराव किया खाने काबा पर, तो खाने काबा में खिलाफ में आग लगी और उसके नतीजे में वो सींग भी जल गए। हाँ, यजीदियों ने जब गोफन में पत्थर रखकर इसकी अब नई जो शक्ल है वो तोप, तो जब संगबारी की पथराव किया, अफसोस के पत्थरों की रगड़ से आग लगी, खाना काबा का गिलाफ शरीफ शहीद हुआ और उसी में छत में जो सींग मुबारक में जलवे लुटा रहे थे, ज़ाहिरीन की आंखें ठंडी करते थे, वो भी शहीद हो गए। माशाअल्लाह, तीनों जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। अब उनको क्या मिलेगा? सफेद सूट, ये जो मांगे दे दो यार। चले क्या मदीने का टिकट मांगे, आपकी जेब में हो तो भी दे दो। तीन सवाल के जवाब। तो देखो डॉक्टर साहब हमारे माशाअल्लाह, डॉक्टर या पैरामेडिकल स्टाफ क्या चाहिए? इसी शोबे के मस्जिद की नजर करम चाहिए। सुभान अल्लाह, वाह। तो है ना कैसे दीवाने। दावत इस्लामी में सब आ जाओ इंशाअल्लाह, याद मदीना में आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे इंशाअल्लाह। काश ये भी मदीना देख लें इनको। हाँ, नहीं देखा ये भी तो नहीं पता ना। दुआए मदीना से नवाज दें। हो सकता है इस साल जा भी रहे हो। जब बुलाया आपका नाम नहीं, इस साल कुरानदाजी में नाम नहीं आया। नहीं आया ना, ये लाइन में लगे हुए इंशाअल्लाह कुछ ना कुछ हो जाएगा। अभी दिन बहुत बाकी है, खाली कुरानदाजी ही तो जरिया नहीं है ना। जब बुलाया आका ने खुद ही इंतजाम हो गए। कहाँ का मनसब, कहाँ की दौलत, कहाँ का मनसब, कहाँ की दौलत, कसम खुदा की है ये हकीकत, जिन्हें बुलाया है मुस्तफा ने वही मदीने को जा रहे
जिक्र मदीना है ना अभी, तो आजकल तो लब्बैक पढ़ने के भी दिन है। यहाँ अगरचे वहाँ जो एहराम वाले हम ये उनकी याद में पढ़ लेते हैं। एक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। फज़ा में लब्बैक की सदाएं से फरिश्ता गूंजती हैं, हर एक कुर्बान हो रहा है ज़बां पे इसका नाम आया, झुकाओ नज़रें बिछाओ पलके अदब का अच्छा मदनी मुन्ने जी बाबा मदीना। तरकीब है ना, जी तो ये सवालत करेंगे या मुझे सवालत करने होंगे? ये भी सवाल करेंगे। हमारे एक मदनी मुन्ने मदीने की बात हुई है, तो एक सवाल आपसे करना चाह रहे हैं। अब और देखिए, यहाँ मैं मदनी चैनल के नाजरीन को खुशखबरी भी अर्ज करूँ कि आने वाली मंगल से इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल ज़ुल्हिज्जतिल हराम के इस अशरे के मदनी मुज़ाकरों का आगाज़ हो रहा है। सुभान अल्लाह। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल ये 10 दिन जो है यहाँ पर मदनी मुज़ाकरों का सिलसिला होगा और मंगल से ही ये सिलसिला शुरू हो जाएगा। आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना में इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मंगल से नमाज इशा ये 8:30 बजे अदा की जाएगी। तो यहाँ मौजूद आशिकान रसूल जो हैं मदनी चैनल के नाजरीन भी नोट फरमा लें कि हमें 9 बजे से इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मदनी मुज़ाकरे का आगाज़ होगा, तो सब ने शिरकत करनी है। और बाबुल मदीना वाले तो यहीं आ जाएं। बल्कि बाबा यहाँ पर आपसे एक मैं दावत हासिल करूँगा कि मुल्क और बैरून मुल्क जो इस्लाम भाई देख रहे हैं सुन रहे हैं, अगर एक अशरे के लिए यहीं आ जाए फैज़ान मदीना में, हम इनको नमाज कोर्स भी करा देंगे। ये फैज़ान नमाज कोर्स का जो सिलसिला होता है, तो यहाँ आए मदनी मुज़ाकरे में शिरकत करें, ज़े नसीब रोज़े भी रखें और खूब बहारें मदनी बहारें हों यहाँ पर। सुभान अल्लाह। जो 10 दिन के लिए यहाँ आ जाए, तो हो सकता है 11 मदनी मुज़ाकरे मिल जाए, जो मंगल को 29 है, चांद का पता नहीं है। चांद हुआ तो 10 होंगे, चांद अगर बुध का हुआ तो 11 हो जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। तो ज़े नसीब अगर वो चांद रात से 10 दिन के लिए जो यहाँ आ जाए, वो जदवल के मुताबिक यहाँ पढ़ा रहे, नमाज कोर्स करे, और ये 10 दिन वाले, चलो मैं भी नियत करता हूँ कि इनको करीब से देखूंगा, इनसे हाथ मिलाऊंगा इंशाअल्लाह। 10 दिन में यहाँ पढ़ा रहे हैं फैज़ान मदीना में, मुलाकात का तोहफा मिलेगा। क्या बात। मैं हासिल करूंगा इनसे तोहफा मुलाकात का, करीब से देखूंगा इनको इंशाअल्लाह। भाई कोई है यहाँ मौजूद, नियत कर ले 10 दिन के लिए। जो कोर्स कर रहे हैं वो नहीं है, कोर्स कर रहे हैं इनकी तो तादाद बहुत ज्यादा है पहले से जो कर रहे हैं कोर्स, तो ये तो इनका तो आना जाना भी होता है, मदनी काफिलों में भी सफर करते हैं। ये इनको तो मवेशी मंडी भी आप लोग भेजते हैं, मवेशी मंडी तो उनको भेजा जाए जिनसे कोई और इजाफी मदनी फीस मिले, मजे को मजा आता होगा वहाँ। तो दुनिया भर में जहाँ जहाँ सुन रहे हैं आ जाएं, ये अशरा आलमी मदनी मरकज फैज़ान मदीना में गुजारें। यहाँ है माशाअल्लाह जो 10 दिन यहाँ पड़े रहेंगे, नियतें कर रहे हैं, इनको भी बाहर नहीं जाना है। हाँ? कितने है देखो, हाथ तो कम उठा रहे बाबा, पीछे से भी डर डर के लब्बैक की आवाज आई। मस्जिद के बाहर नहीं निकलेंगे फैज़ान मदीना के। मरहबा।
जामियतुल मदीना खारिज मस्जिद है, मुत्तकिफ वहां नहीं जा सकता, इत्तिकाफ टूट जाएगा। अब बोलो लब्बैक, खलास, पीछे की लब्बैक खत्म हो गई। मक्के में जो लब्बैक की सदाएं गूंज रही हैं वो जारी हैं अभी। अल्लाह बाबा, इसमें ऐसा भी तो हो माशाअल्लाह, आप जिस तरगीब दिलाते हैं, तो कई ऐसे इस्लामी भाई को देखा है काम काज पे जाते हैं तो सीधे यहीं आ जाते हैं और यहाँ रुके मदनी मुज़ाकरों, कभी मदनी बहारें लूटी। तो कुछ सिलसिला ऐसा हो ना बाबा, यहाँ आकर वो खुसूसी फार्म बना लें, हाजिरी लगवाएं। घर में जाए नहीं, और जामियतुल मदीना की इमारत वालों को ये नहीं कहूंगा कि उस इमारत में ना जाए। आपने जाना है, जरूर जाना है, मदनी मुज़ाकरे पूरे सुनते रहे, वो हाथ मिलाने के लिए थोड़ी कुछ करना है। हम तो अल्लाह की रिज़ा चाहते हैं ना। मेरे तो ऐसे एक वो, आपको क्या बोलना है, सरप्राइज भी नहीं बोल सकते ना इसको, अचानक ये इनाम मिले उसको सरप्राइज बोलते हैं। मुलाकात को बेचारे मोहब्बत करते हैं, पसंद करते हैं, और मैं फिर ये ज्यादा हो जाएंगे तो मैं भी कुछ रास्ता निकाल लूंगा कि मैं नहीं मिलता, ज्यादा से तो मैं नहीं मिल सकता ना, कमजोरी और समझ तकरीबन पता है साहब भाइयों को। अब तो देखिए आज तो खुसूसी मदनी क्योंकि वो 10 दिन के लिए मुझे पता है कितने आएंगे, अंदाजा है। इन दिनों नहीं, जश्न विलादत पे ऐलान नहीं करूंगा ये, वो उसके लिए ऐलान नहीं है। अरे भाई लाट के लाट होते हैं 12 दिन के, मैं नहीं मिल सकता इतनों से। अब मुहर्रम शरीफ में लाट के लाट आते हैं, सिर भी है, इन्हीं 10 दिनों के लिए मैंने ऐलान किया है। अब अगर लाट के लाट आए तो ठीक है, अब इंशाल्लाह लाट जाऊंगा, रोज थोड़े थोड़े से मिलू कर लूंगा, लेकिन ये भी है कि फिर जावे नहीं, हाथ मिलाकर निकल गए तो ये मदनी तरबियत गाह पर हाजिरियां होंगी, वहां से जो टोकन मिलेंगे वही वैलिड होंगे। बाबा आपने कहा जो 10 दिन रुकेंगे उनसे मैं हाथ मिलाऊंगा, तो अब ये 10 दिन रुकेंगे हाथ मिलाऊंगा, तो इनकी बारी तो गालिबन उसी वक्त आएगी जब इनके ये पीरियड पूरा होगा, वरना तो यार 10 दिन तो पूरे करने ही करने ना। हाँ, अगर 10 दिन के लिए आया है और मदनी मरकज ने खुसूसियत के साथ उसको तलब किया कि नहीं आज आपको वहाँ इतनी इतनी खाने हैं और आपकी जरूरत है, आप बोलोगे ना तो ही बुकिंग होगी, तो उतनी देर मदनी तरबियत गाह पर वो लिखवा करके मैं 2 घंटे के लिए 5 घंटे के लिए इस काम के लिए जा रहा हूँ, मदनी तरबियत गाह वालों की समझ में आया ये तो वो भले इजाजत दे दें, तो वो 10 दिन में काउंट हो जाएगा। मदनी काम संभालने के लिए खा लें तो वो चाहिए ना, पैसा मेरे जेब में नहीं जाएगा, हम सबके आखिरत के मदनी कामों में जाएगा पैसा, उसके लिए तो खा लें तो आपको देनी है, अपने यहाँ की भी देनी है और दूसरों की दिलानी भी है, कुर्बानी खा लें। हाँ, आपकी कुर्बानी खा लें, आपकी दावत इस्लामी के मदनी काम अल्हम्दुलिल्लाह इनके लिए चाहिए। आपको कोई आके बोले इसका इंतजार नहीं करना है, आप खुद बोले कि भाई ये मेरे यहाँ खा ले, मैं या तो आप पहुंचा दें या बुला लें कि ले जाओ, अगर आपको नहीं पहुंचा सकते तो खाल तो जितने भी हाजिरीन नाजरीन है जहाँ जाइए कुर्बानी खा लें, देने लेने का दुनिया भर में हर जगह तो नहीं है, फेंक दी जाती है, दुनिया कई ममालिक में फेंक दी जाती है, हो सकता है अक्सरियत फेंक ही देते हैं, पाकिस्तान में नहीं फेंकी जाती और भी जिन ममालिक में नहीं फेंकी जाती इस तरह भाई जमा करते तो वहां आपको खा ले, अपने आशिकान रसूल को ही देनी है। सखर से हमारी मजलिस 12 माह, इसका भी पैगाम आया कि 100 इस्लामी भाई वहाँ 12 माह के लिए तकरीबन तैयार हैं और वो इन दिनों में बाबुल मदीना में ही होंगे और वो आएंगे अब चंद दिनों में यहाँ पर। अब मुझे डराना शुरू कर दिया आपने, लेकिन ये मदनी काम भी करेंगे ना बाबा, ये 10 दिन के लिए बाहर तो जाएंगे, ये तो बाबा ये तो 12 माह ये बात तो निकल है, जाते हैं, ये नहीं बकाएगा। ये तो है कि इस वक्त दुनिया भर के जो आशिकान रसूल अभी सुन रहे हैं या बाद में सुनेंगे, ये अमीर अहले सुन्नत का मुल्क को बैरून मुल्क के आशिकान रसूल के लिए बड़ा कीमती और अहम तरीन समझे गए एक तोहफा है, ऐलान है कि जो यहाँ पर 10 दिन गुजारे माह ज़ुल्हिज्जतिल हराम के इब्तिदाई, तो इंशाअल्लाह उन्हें अमीर सुन्नत के साथ मुलाकात की सआदत भी नसीब होगी और इंशाल्लाह मदनी फूल भी मिलते रहेंगे। हाँ, इन्हें मंगल को पहुंच जाए। हाँ, मंगल, ये नहीं बीच में आए और बोले मैं 10 दिन के लिए आया हूँ, तो मंगल को पहुंच जाए। अगर इत्तेफाक से चांद नहीं होता तो बुध को भी अगर पहुंच गया चांद रात को तब भी वक्त आएगा, मंगल की छुट्टी यूं हुई। अगर
अगर मंगल को चांद होगा को आया तो नहीं बकाएगा मुलाकात के लिए। बस एक तो थोड़ी सी रियायत मिल गई। ये भी देखो सब जन्नत में ले जाने के तरीके कि आपको जन्नत की तरफ धकेलूंगा तो इंशाअल्लाह आप मुझे थोड़ी छोड़ेंगे यार, मुझे भी साथ ले चलना। बस सब आका के पड़ोस में इंशाअल्लाह, आका के पीछे पीछे बाग़े जन्नत में मोहम्मद मुस्कुराते जाएंगे, फूल रहमत के झड़ेंगे, हम उठाते जाएंगे। में होगा हमारा दाखिला इस शान से, या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे। हम तो या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे। जन्नत में मोहम्मद मुस्कुराते जाएंगे, फूल रहमत के झड़ेंगे, हम उठाते जाएंगे। फूल रहमत के झड़ेंगे, हम उठाते जाएंगे इंशाअल्लाह। बालाकोट के खान साहिबान राशा बोलते ना, आओ राशा, आप भी आ जाओ ना, आपको भी दावत है 10 दिन के लिए। केपीके इस वक्त तो बालाकोट, जी, हम आपके भी होंगे इसमें माशाअल्लाह। अभी तक है ना जमे हुए हैं माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आप लोग भी तशरीफ ले आइए। खास आपने याद किया यूं केपीके वालों हाँ, नहीं पठान तो मुझे अच्छे लगते हैं, आपको पुरानी बात है। रफीउल अत्तारी पठान इसलिए अच्छे लगते हैं कि एक बहुत बड़े आलिम दीन जो हमारे पेशवा, हमारे सरदार, हमारी आंखों की ठंडक, हमारे सर के ताज इमाम अहमद रजा खान, ये कंधारी पठान थे, तो इसलिए मुझे पठान अच्छे लगते हैं। कंधार का होता है और ज्यादा अच्छा लगता है, निस्बत की बात है। मुझे आला हज़रत से मोहब्बत है, तो इसलिए इनकी जो कौम के होते हैं इनसे भी मोहब्बत है। तो जो भी आशिकान रसूल के पीके के हैं सबको दावत है, जरूर करम फरमाएं 10 दिन के लिए। इधर भी बकरीद के मदनी बाहर हैं, इधर की देखें माशाअल्लाह बाहर हैं, वैसे ही रौनक होती है इधर। फिर ये तो आएंगे तो शायद बोलेंगे हम ईद भी इधर करेगा, चलो ईद भी करो इधर। इधर ईद का भी अपना रौनक होता है इंशाअल्लाह। ईद को भी बोटियां मिलेंगी इधर। ये हमारे मदनी तरबियत गाँव वाले इंशाअल्लाह तरकीब बनाएंगे, कुर्बानी खाले भी उठाना। आप पठान भाई तो वैसे ही मजबूत होते हैं। ये इधर वाले एक खाल उठाएंगे, ये 4 उठा लेंगे इंशाअल्लाह। इनको भी कुर्बानी की बोटियां इंशाअल्लाह मिलेंगी, और नहीं भी उठाएंगे तो भी मिलेंगी इंशाअल्लाह। मगर उठाएंगे नहीं, इनकी अपनी दावत इस्लामी क्यों नहीं उठाएंगे? इनको तो जामियातुल मदीना, मदारिसुल मदीना और ये सब चलाना ही है ना। कौन मुसलमान होगा, कौन आशिक रसूल होगा जो इन कामों को पसंद नहीं करता होगा? सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि। आपको कुछ दिखाते हैं। फैजान मदीना जी। अच्छा भाई मदनी मुन्ने, हाँ कुछ दिखाइए जी। ये एक जवाब दज्जाल वाला। दज्जाल वाली जो हदीस है कि ख्वाब में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसको तवाफ करते हुए देखा, तो इसके मशहूर 2 जवाब दिए गए हैं। एक जवाब हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने इरशाद फरमाया कि जिस हदीस में मुमानअत फरमाई है कि वो मक्के मदीने के अंदर दाखिल नहीं हो सकता, वो इसके निकलने का ज़माना है कि जब ये निकलेगा तो उस वक्त वो मक्के मदीने में दाखिल नहीं हो सकेगा। और ये जो ख्वाब में देखा है ये ज़माने कदीम के हवाले से, माजी के हवाले से, कि उस वक्त इसका ज़ुहूर अभी नहीं हुआ, ख्वाब में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसको देखा है। और एक जवाब शेख मुहक्किक शेख अब्दुल हक मोहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने ये इरशाद फरमाया कि इससे मुराद ये है कि ये काबे का तवाफ नहीं बल्कि मक्का मुकर्रमा के इर्द गिर्द जो वो घूम रहा होगा, इसको तवाफ से ताबीर किया गया है। तवाफ के माना वैसे लफ्जी माना घूमना होता है, और ये ज़ुहूर माने ये
ظاہر ہونے سے پہلے کی بات، یعنی مختلف قول ہے اس میں. ہاں یہ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے، دونوں حدیثیں تعویلات مختلف آپ نے جی. بتائی. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جلل دکھیاری امت کے ساتھ عید منانے کے لیے جا رہا ہے. گزشتہ کچھ ماہ قبل ایک المناک واقعہ پیش آیا. وہ واقعہ کہاں پیش آیا وہاں جا کے آپ کو عرض کریں گے. یہ ہے وہ مقام جہاں ہوا خطرناک حادثہ. یہ حادثہ صبح 4 بجے ہوا اور پھر آگ ہی آگ. کس کو معلوم تھا اتنا سب کچھ آنن فانن ہو جائے گا. درخت پر لاش کیسے آئی؟ وہ جو درخت دیکھ رہے ہیں نا آپ کے سامنے، وہاں پہ مزدور توڑ رہے تھے. ہم ایک آدمی اوپر فوت ہو گئی. دیکھنے والے اتنے بے بس کہ بس دیکھتے ہی رہ گئے. اس حادثے میں جاں بحق ہونے والے عاشقان رسول کے لواحقین کے ساتھ عید منانے کا سلسلہ ہے. انشاءاللہ عید والی جو رات ہے ہمارے یہاں کے جتنے بھی سیاسی ہمارے MNMPs ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ ہوں گے. یہاں پہ دعوت اسلامی کے مبلغین دکھیاروں کے ساتھ ان بیچاروں کے ساتھ مل کر عید کی خوشیاں منائیں. دیکھیے بقرہ عید کی خصوصی نشریات میں دوسری عید رات 9 بجے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی باپو. ڈاکٹر صاحب بھی ہیں، ان کے بھی سوالات ہیں. ہمارے مدنی منع بھی ہیں، وہ بھی سوالات کرنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر نظام احمد اتاری، آرتھوپیڈک سرجن، گورنمنٹ بھٹائیا ہاسپٹل لطیف آباد. امیر سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ ہمارے سول ہاسپٹل میں، سرکاری اسپتالوں میں بہت سارے مریض روزانہ ہمیں چیک اپ کروانے کے لیے آتے ہیں. تھوڑا آواز کھول دیں. روزانہ کئی مریض آتے ہیں، کم و بیش 200 سے 250 پیشنٹ روزانہ آتے ہیں جن کو دیکھنا پڑتا ہے. اور مریض یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ڈاکٹر زیادہ سے زیادہ وقت دے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہم ان کو زیادہ وقت دیتے ہیں تو دوسرے مریضوں کو دیکھنے کا ہمیں موقع نہیں ملتا اور دوسرے مریض دوا دینے سے اور چیک اپ سے محروم رہ جاتے ہیں. تو کیا اس طرح مریضوں کی زیادہ گفتگو کرنا فضول گفتگو میں آئے گا؟ اور اگر ہم اس پیشنٹ کی دلجوئی کے لیے اس کو بٹھاتے ہیں، اس کا مرض سنتے ہیں، تو کیا اس طرح دوسروں کی حق تلفی ہوگی؟ دوسرا عرض یہ تھا کہ الحمدللہ جو ہمارے ڈاکٹر اسلامی بھائی ہیں واقعی یہ دین کی خدمت کافی کر سکتے ہیں. میں خود اپنی کلینک کے اندر جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو جو پیشنٹ بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کو نیکی کی دعوت دیتے ہوئے نماز کے لیے لے کے جاتا ہوں. اور الحمدللہ عز و جل نیکی کی دعوت کو عام کرنے میں الحمدللہ یہ مدنی حلیہ جو ہے یہ بہت ہمارے لیے معاون ہے. خاص طور پر میرا تجربہ یہ رہا کہ جب بھی میں وارڈ میں جاتا تو الحمدللہ عز و جل مریض بڑی محبت سے ملتے، اپنے غم بیان کرتے اور کچھ وظائف مجھ سے پوچھتے تھے تو ان کو میں نیکی کی دعوت دیتا، الحمدللہ نماز کی دعوت دیتا، مدنی قافلوں میں سفر کی دعوت دیتا. تو جو ہمارے ڈاکٹر اسلامی بھائی ہیں ان سے بھی یہ التجا ہے کہ اگر وہ بھی مدنی حلیہ اپنائیں تو یہ انشاءاللہ عز و جل دنیاوی کام کے ساتھ ساتھ آخرت کے لیے بہت ساری نیکیاں جمع کر سکتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. اس میں یہ کہ جب یعنی یہ ہوتے ہیں کہ جاب ہے نا سروس ہے یہ، اور اس میں یہ میرا خیال ہے کہا جاتا ہوگا کہ آپ کو روز کے اتنے پیشنٹ نمٹانے ہیں، اتنا ٹائم، میرا ایسا لگتا ہے. تو اگر ایسا ہے کہ اتنے مریض نمٹانے ہیں،
मसला ये है कि मरीज को अगर मुतमईन तो 1 घंटे में भी वो शायद ना हो, तो मरीज की अपनी अपनी क्वालिटी होती है। वो जो भी है उसमें इत्तेदाल, मियाना रवि, कि इतनी जल्दी ना हो कि बराबर देखा ही नहीं, और ऐसा ना हो कि दूसरे मरीज बेचारे इंतजार में ही ची बोल जाए। अच्छा, इसमें बाज ऐसे होंगे कि जिनको कोई मामूली सी वो चोट लगती होगी, बाज को कोई बाल पड़ जाता होगा, मामूली सा फ्रैक्चर, बाज की हड्डी टूट जाती होगी, बाज की कई जगह से हड्डी टूटती होगी। तो अब ये कि जैसा मरीज वैसा उसको वक्त देना पड़ता होगा। तो इसमें किसी किस्म की अपने तौर पर वो खियानत ना करे, हस्बे जरूरत हर मरीज को देखे, और ज्यादा वक्त भी, फजूल वक्त भी उसमें ना लगाए, और अगर उसको जरूरत है तो उससे मतलब है कि वो खामा खा मतलब है कि गाड़ी तेज ना भगाए, कि अब ये गरीब है तो इसको जल्दी भगा दिया, पार्टी है तो उसको खामा खा मतलब है कि वो ठोक बजाते रहे, तो ये क्या है? ऐसा नहीं होता होगा। फिर ये कि सोर्स वाला आया उसका अलग निजाम, बगैर सोर्स के आया उसका अलग निजाम, कोई डॉक्टर की चिट्ठी लाएगा उसका अलग निजाम, रिश्तेदार है तो फिर उसका अलग निजाम, बिल्कुल घर का आदमी है तो खलास सारे मरीज दम तोड़ते रहे, इलाज तो अब्बू का ही होगा दायरा। तो ये सब आपको देखना है, और सब में मियाना रवि, दरमियाना अंदाज, जो इजारा है उसके मुताबिक आपको दरमियाना अंदाज में सबको हत्तल इम्कान मुतमईन करना है। आपको वसवसे वाला मुतमईन नहीं होता तो जरा आप छूटे पड़े, आपने जब दरमियाना टाइम दिया है, आपका ज़मीर मुतमईन है, अभी खामा खा मतलब तंग करता है। बाज मरीजों की आदत ऐसी होती है कि आपको रास्ता बदलना पड़ता होगा कि यार अगर ये देख लिया ना तो मेरे को रोक लेगा रास्ते में, और यहाँ दुखता है, वहाँ दर्द होता है, छींक आती है तो सर में झटका लगता है, क्या क्या बोलते होंगे, तो डॉक्टर इनसे कतराते होंगे, और यही बोलते हुए क्लिनिक आ जा, तो पता है क्लिनिक आएगा तो स्पीड ब्रेकर है कि इतने पैसे जमा करवा दो, तो वो इतने पैसे जमा करवा के आपके वहां आने से रहा, ये भी होता होगा, अल्लाह बेहतर जाने। अलबत्ता डॉक्टरों को वैसे मेरा मशवरा है कि अगर आप राह चलते भी कोई मरीज पूछता है और आपको अल्लाह करे कि ऐसा हौसला हो तो रहनुमाई कर दिया करे, सब आपकी नीयत से, कि मुसलमान की इसमें दिल जुई है, उसका दिल खुश होगा। हम अगर क्लिनिक पर आप बुलाएंगे, बहुत ऐसे गरीब होते इतना वक्त क्लिनिक में दे नहीं सकते, और उसका मर्ज ऐसा होता नहीं है, मर्ज बाजों का क्या होगा कि वो थोड़ा वो डॉक्टर साहब वो कब्ज रहता है तो उसको थोड़ा मशवरा दे दिया, एक टेबलेट लिख कर दे दी, बता दी, तो शायद इससे कि उसका गुजारा हो जाएगा। कब्ज के तो इतने ज्यादा मुश्किल इलाज नहीं है, कब्ज तो तकरीबन ये कि वो अपने हाथों का किया ही होता है। थोड़ा आदमी एहतियात करे ना खाने पीने में, अच्छी तरह चबाए, पानी ज्यादा पिए, पानी पीते ही नहीं यार, पानी खाली सूंघते एक तादाद मिलेगी, फिर कब्ज नहीं हो तो क्या होगा? पानी अगर रोज के 12 गिलास कोई पीता हो ना, और अगर बोले ना कि मुझे कब्ज होता है तो फिर मैं अपनी राय तब्दील करूंगा, सोचूंगा। हाँ, अब 2-3 दिन हुए आपको 12 गिलास पीते, ये इसका मैं नहीं बोलता। जो अच्छी तरह चबाकर खाता है, हेवी ग़िज़ाओं से बचता है, पानी 12 गिलास पीता है रोज के, फल खाता है, सब्जियां खाता है, हफ्ते में 1-आध बार गोश्त खाता है, अगर वो बोल रहे मुझे कब्ज है तो ये बोलते ना आप जो बोलो वो दूंगा, इंशाल्लाह कब्ज उसके करीब वो गुजरेगा भी नहीं, तो पता ही नहीं होगा कब्ज में होता क्या है, ऐसा उसका पेट जो हल्का फुल्का रहेगा। लेकिन अब वही मतलब ठास ठास के भरना है, तो दावतों का इंतजार करना है, मालदार की शादी में ज्यादा खुशी तो फिर वो लूट मार करके भरना है, फिर बोले कब्ज है न, सीने में जलन होती है न, पेट में आटी लगती है, तो सब होएगा। ये सब अपने हाथों के करतूत। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दूसरा हमारे डॉक्टर निजाम साहब ने मदनी हुलिया फिर नमाजियों को ले जाना, ये देखो एक इनफरादी काम है, एक मुनफरिद अंदाज है। अगर हमारे दीगर डॉक्टर भी इसको फॉलो करेंगे तो इंशाअल्लाह दीन का बड़ा काम होगा, नमाजियों की तादाद बढ़ेगी। पहले भी मैंने अर्ज किया, तो हो सकता है बाद और भी हमारे डॉक्टर साहबान ये करते होंगे, नहीं करते तो हिम्मत करें। मदनी हुलिया ये शर्मा ही नहीं, अब यार लोग मौलाना बोलेंगे तो
गाली थोड़ी है, अच्छा ही है ना, अच्छा लक़ब है मौलाना। तो अगर मौलाना बोलते हैं, हाजी साहब बोलते हैं आपको, अल्लाह हाजी बना देगा, आप समझा दिया करें, अगर हाजी नहीं किया तो मैं दुआ करो हाजी बन जाऊं। तो यूं मतलब ये कि आप ये मदनी हुलिये पर थोड़ा हिम्मत करें, अगर हिम्मत होती है तो अल्लाह करे। हम आपको मजबूर नहीं करते, लेकिन गौर करें, हिम्मत करें कि इमामा शरीफ भी सजाएं। हाँ, दाढ़ी ये तो है ही वाजिब, दाढ़ी मुंडाना ये एक मुट्ठी से घटाना है तो हराम है, इसमें तो हमारे हाथ में रियायत तो है नहीं। इमामा शरीफ बेशक सुन्नत है, अगर कोई नहीं बांधता तो गुनाहगार नहीं है, लेकिन बांधेगा तो सुन्नत पर अमल करने का सबब पाएगा। और फिर इन जिमनन जैसे बोला कि यह हकीकत है कि मरीजों का एतमाद मजीद बढ़ेगा। फिर वही कोई विर्द बता देना, मैं एक आसान विर्द आपको बता देता हूँ, शायद ये आपको याद रह जाए। या सलामू, या सलामू 111 बार। ये मरीज जो रोजाना पानी पर दम करके पी लिया करे, ज़ाहिर नसीब चलते फिरते भी या सलामू का विर्द करता रहेगा, अल्लाह करेगा सलामती होगी। ये आसान विर्द है, अनपढ़ आदमी भी इसको पढ़ सकता है। कोई आइन और हा और ये इसमें कोई ऐसी मखारिज जो है हुरूफ की अदायगी के मकामात, ये भी आसान है। तो ये अगर आप डॉक्टर साहबान याद कर लेंगे ना, और मरीजों को अगर ये भी बताते रहेंगे ना, बाद मरीज बोलेंगे कि यार हर मरीज को एक ही बोलता है, एक ही बताता है, ये एक नफ्सियाती तौर पर। तो ये सलाम अल्लाह का नाम है, सलाम सलामती देने वाला। तो अल्लाह के अलावा कौन सलामती देगा हमको, है ना? अल्लाह सलामती देता है हमको, तो हम उसी को याद करें, या सलाम। यूं करके अगर आप समझाते रहेंगे ना, तो इंशाअल्लाह इसका फायदा होगा। मजीद मैंने वो 2 रिसालों का बताया कि बीमार आबिद और मेंढक सवार बिच्छू, इसमें बीमारियों के मुख्तलिफ इलाज है। ये रिसाले, बल्कि मेरे तो जहन में आता है कि ऐसा ना हो कि आप में से कोई डॉक्टर साहब हिम्मत करें। कितने डॉक्टर आए हैं ये आपको अंदाजा होगा इसका, ये आप परचेस कर लें। पर डॉक्टर ये 2 रिसाले, 10-10, 12-12 रुपए का एक रिसाला होगा, तो आप पर डॉक्टर ये रिसाला खरीद लें। चाहे तो आप भी ऐलान कर दें कि मैं खरीदूंगा, और ये इन डॉक्टरों को आप पेश कर दें, आपको सवाब मिलेगा। और वरना कोई खरीदेगा, कोई सुस्ती करेगा, कोई भूल जाएगा, तो आप दे देंगे तो इंशाअल्लाह पढ़ेंगे भी और मरीजों की खिदमत होगी। इंशाअल्लाह इसका सवाब इतना होगा कि शायद अंदाजा नहीं हो सकेगा, इतने मरीजों को इसका फेस पहुंचेगा। और इस तरह के रिसाले तो आपको जो वेटिंग रूम होता है जिनका ऐसी क्लिनिक है, उसमें भी रखने चाहिए। मरीज पढ़े पढ़े खामा का मतलब वो इधर उधर की आंकते होते हैं, तो ये पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, इनका वक्त भी पास होगा और अच्छा पास होगा, सीखने को मिलेगा। तो कोई डॉक्टर अगर चाहे तो ऐलान कर देंगे, मैं खरीद कर इनको पेश करूंगा। या अगर डॉक्टर साहबान नहीं है तो कोई गैर डॉक्टर को भी इजाजत है, वो बात कर ले हाजी अमीन से, हमारे जो मदनी तरबियत का इस वक्त जलवा फरमाए कि मैं इंशाअल्लाह मुझे मंगवा देना, तो ये तरकीब बना ले, डॉक्टरों को बांट दे, मदीना मदीना हो जाएगा। माशाअल्लाह, ये हमारे सोबान भाई मरकजुल औलिया, इन्होंने हाथों हाथ खड़े होकर नियत कर ली कि इंशाअल्लाह ये पेश करेंगे इंशाअल्लाह। एक और डॉक्टर साहब, एक और डॉक्टर साहब भी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। चलो दोनों शेयर कर लें यार, हाँ भाई, अपना शुद्ध 2 शुद्ध, एक रिसाला कोई ले, एक रिसाला दूसरा ले ले, अपने क्यों किसी को महरूम करें यार। बल्कि बाबा ये जो सफर करने आए हैं, अगर यहीं से एक आध पैकेट कुछ इस तरह का सभी कुछ न कुछ ले जाए, कि बाबुल मदीना से कुछ तोहफा लेकर जाना है तो ये सालों का एक पैकेट ले जाए अपने साथ क्लिनिक पे रख। मुसाफिर के लिए सुन्नत भी है कि अपने घर वालों के लिए कुछ न कुछ ले जाए, कुछ ना मिले तो झोली में पत्थर ही डाल ले, हदीस में ये भी है। तो कोई तोहफा ले ले, तो रिसालों से बेहतर भी क्या तोहफा होगा। दीन दुनिया की भलाइयाँ, बेनमाजी को नमाजी बनाने वाले रिसाले ले जाए। 1200 की एक नियत थी, 1200 की एक और नियत आ गई रिसालों की। 1200 तो इनके लिए क्या, एक बाल टूटेगा यार, एक 1200 एक और आ गए, काम हो जाएगा इनका। माशाअल्लाह, मरहबा। 1200 से बढ़ने की भी इजाजत है, मरहबा। जितना शहद डालेंगे इतना मीठा होगा। 1200 नहीं है, 2600 की भी इजाजत है। एक और नियत आ गई 2600, माशाअल्लाह। एक और 1200, तकब्बल अल्लाह, माशाअल्लाह। साथ साथ ये भी एक नियत करवाता चलूं कि उमूमन क्लिनिक में
میگزین وغیرہ رکھنے کا ایک ہمارے یہاں رجحان ہے، تو دعوت اسلامی کا ماہنامہ فیضان مدینہ اگر اس سے بھی آپ اپنے یہاں شائع کروا لیں، جاری کروا لیں، تو یہ بھی آپ کے کلینک میں ہر ماہ پہنچے اور کوئی ایسی صورت ہو جائے، اور یہ اگر کوانٹٹی میں بھی رکھ لیں گے تو انشاءاللہ، کیونکہ یہ وہ عام میگزین کی طرح کاسٹلی نہیں ہوتا، ہمارے یہاں مہنگا نہیں ہوتا، تو سادہ لیں یا رنگین لے لیں تو اس کا ہدیہ سادے کا 35 روپیہ ہے اور رنگین کا 60 روپیہ، تو اس کی اگر آپ سالانہ بکنگ کروا لیں گے تو یہ انشاءاللہ آپ کے کلینک میں بھی پہنچ جائیں گے اور اس کی صورتیں بنائیں، اور یہ انشاءاللہ مریض جو آئیں گے یہ پڑھیں گے تو ان کو دنیا اور آخرت کی بے شمار بھلائیاں اللہ نے چاہا تو نصیب ہوگی۔ اس میں علاج وغیرہ سے متعلق بھی مدنی پھول ہوتے ہیں ماہنامہ فیضان مدینہ میں، یہ میگزین ہے ہمارا ماہنامہ، مدنی کلینک ہوتی ہے اس میں، مدنی کلینک۔ یہ تو ڈاکٹروں کے لیے بھی مفید ہے، معلومات میں اضافہ ہوگا انشاءاللہ۔ ہمارے تجربہ کار ڈاکٹر صاحبان جو ہیں، بلکہ ڈاکٹر صاحب ہمارے تجربہ کار ہیں، بہت مطالعہ ہے، یہ اس کا آرٹیکل لکھتے ہیں ہر ماہانہ رسالے میں، ایک ان کا یہ ہوتا ہے آرٹیکل، وہ مدنی کلینک کے نام سے، بدھ کو بھی آتا ہے مدنی کلینک، مدنی چینل پر رات کو عشاء کے بعد، یہ وقت اس میں تھوڑا تبدیل ہوتا ہے جماعت کے حساب سے غالباً، تو بہت معلوماتی ہوتا ہے، ڈاکٹروں کے لیے بھی مفید ہوتا ہے۔ باپا آج ہمارے ساتھ مدرسۃ المدینہ رحمت مسجد کے مدنی منع ہیں، ان کے والد سرپرست آئے ہیں، کچھ ڈاکٹر صاحب بھی ہیں نا، کچھ تحریر وغیرہ لے کر آئے ہیں۔ ناگور شریف والے بھی نظر آئے تھے بھی، یہ ناگور شریف کیوں مشہور ہے، جواب دیجیے۔ چلو ڈاکٹر سے لیں باپا، چلو ڈاکٹر صاحب اندر، ناگور شریف کیوں مشہور ہے؟ میں کہتا خبر ہی نہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاپا میرا نام فضل الدین اتاری۔ ایک دنیاوی طور پر اس کی شہرت ہے، بلکہ وہ 3 شہرتیں یاد آئی ہیں مجھے، 2 شہرتیں دنیاوی ہیں، ایک دینی شہرت ہے، تینوں شہرتیں اگر کوئی بتا دینا وہ دعائے مدینہ کا حقدار بن جائے۔ 3 شہرتیں۔ باپا مجھے ایک شہرت معلوم ہے صرف، کہ علامہ حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ تشریف فرمائے۔ جواب درست ہے، حضرت سیدنا شیخ حمید الدین ناگوری رحمت اللہ تعالی علیہ، خواجگاہ حضور خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کے، کہا جاتا ہے کہ اجل خلفاء میں سے تھے، سب سے عظیم خلیفہ مانے جاتے تھے۔ ان کا مزار فائز الانوار، ان کی درگاہ وہاں پر ہے۔ دوسرے 2 اسباب دنیاوی، کیا تذکرہ کروں اس کا، کر معلومات، ایک تو یہ کہ ہمارے ہاں جو دودھ بیچتے ہیں نا، ان میں ایک تعداد زیادہ تر یہ ناگور کے ہوتے ہیں، ناگوری۔ اچھا، دوسری لغت میں نے پڑھا تھا کہ ناگور کے بیل مشہور ہیں، آج کل ان کا بھی سیزن ہے بیلوں کا بھی، ناگور کے بیل بڑے عمدہ ہوتے ہیں، بیل این آکس قربانی کے دن ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ یہ مدنی منع لکھ کر لے کر آئے ہیں، انگلش میں مدنی مقصد لکھ کر لے کر آئے ہیں، اس سے کہ چند علاج جو ہے اس پلے کارڈ پہ تحریر ہیں، پھر حاجیوں کے بن رہے ہیں قافلے، پھر یا نبی، پھر نظر میں پھر گئے حج کے مناظر یا نبی، عطار ہوں استاد ہوں ماں باپ بھی ہوں ساتھ، یوں حج کو چلیں اور مدینہ بھی دکھا دے، آمین۔ اچھا، یہ ڈاکٹر صاحبان لکھ کر لے کر آئے ہیں، پاپا آپ پڑھیں نا۔ فیض رضا جاری رہے گا، گورنمنٹ عباسی شہید ہاسپٹل، واہ جی، یہ اور آگے لکھ کے لے کر آئے ہیں۔ سرکار دو عالم کے صدقے ہم سب کی، اے اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کی بے حساب مغفرت فرما، آمین۔ پاک سعدی کا بھی نام باب المدینہ، یہ نعرہ لکھ کے لے کر آئے ہیں، مرشدی عطار پر، اور بابا مزید ماہنامہ فیضان مدینہ
ماشاء اللہ. ماہنامہ فیضان مدینہ جاری رہے گا. سبحان اللہ. فیضان مدینہ جاری رہے گا اور ماہنامہ فیضان مدینہ بھی جاری رہے گا. دونوں جملے درست ہیں، معنی الگ الگ ہے. فیضان مدنی مذاکرہ انشاءاللہ. انشاءاللہ. مسواک شریف. سبحان اللہ. مسواک شریف. ہاں مسواک تو ہے اپنے پاس. ڈاکٹروں کے پاس ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ فیضان مسواک جاری رہے گا. فیضان مسواک جاری رہے گا. فیضان مسواک جاری رہے گا. جاری رہے گا. ساری رہے گا. جاری رہے گا. ساری رہے گا. مسواک بہت پیاری سنت ہے اور نماز کا ثواب اس میں 70 گنا ہو جاتا ہے. اللہ کی رضا کے لیے کریں، ثواب تبھی ملے گا. اللہ کی رضا اور وضو سے پہلے یہ سنت قبلیہ ہے. وضو کے پہلے کی سنت ہے یہ. اور دانتوں کے فوائد، بلغم دور کرتی ہے. اور یہاں تک کہ جو مسواک کا عادی ہوگا مرے گا تو اس کا خاتمہ اچھا ہوگا، اور افیون کھاتا ہوا جو مرے گا اس کا خاتمہ برا ہوگا. یہ علماء اور بزرگوں نے یہ سب فرمایا ہے. مسواک تو بالکل اپنا حصہ بنا لے. مسواک تو چھوڑنی نہیں ہے. ساتھ بھی رکھیں گے تو کہیں بھی جائیں گے تو انشاءاللہ وہ ترکیب بن جائے گی. انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی صلو علی الحبیب. صلی اللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشارے کروں. بارش کا پانی برکت والا ہے. بے شک. مکے شریف کی بارش سبحان اللہ. مدینے شریف کی بارش سبحان اللہ. ہاں بھائی. بادل گرے ہوئے ہیں، بارش برس رہی ہے. لگتا ہے کیا سہانا سرکار کا مدینہ. صلی اللہ تعالی علیہ. بابا جانیے ارشاد فرمائیے کہ آپ نے بارش مکہ بارش مدینہ دیکھی ہے؟ ہمارے پاس بارش مکہ اور مدینہ کے مناظر بھی ہیں الحمدللہ. یہ مدینہ شریف کی بارش کے مناظر مدنی چینل کے ناظرین کو اس وقت اسکرین پر دیکھنے کو مل رہے ہوں گے. بارش مدینہ کے یہ مناظر 2 دن پہلے بھی بارش کے مناظر آئے تھے سوشل میڈیا پہ. یہ پتہ نہیں کون سے ہیں. 25 ذی الحرام کو بھی الحمدللہ بارش نے خوب رچ کے حاضری دی ہے. مدینے کی گنبد خضرا کو خوب چوما ہے. ہاں یہ شاید وہی ہے، شاید واللہ اعلم. یہ مکہ مکرمہ کی ماشاء اللہ. کیسا منہ میں پانی آتا ہے، اتنا پانی اور ہم دور پڑے. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا حرم کی ہے. دیکھو بارش اللہ کے کرم کی ہے. بارش اللہ کے کرم کی ہے. رحمتیں اس میں جو بارش کے یہ مناظر دکھائیے. یہ 25ویں شریف جو آپ نے بیان کیا ہے 2 دن پہلے کی یہ وہی مناظر ہے. ماشاء اللہ. 25 ذی الحرام ماشاء اللہ. حاجیوں کے تو مزے ہو گئے ہوں گے.
कितना लिपटा हुआ है, बारिश लिपटी हुई है। ये कतरा मेरे को नहीं बनना है सब्जी गुम्बद के ऊपर का और कदमों का, अपने वो कतरे कि बस कदमों में गिर जाए नीचे नीचे, और ज़ाहिर मदीना के कदम चूमते रहेंगे, ये चलते रहेंगे ना अपने ऊपर इंशाअल्लाह। बादल घिरे हुए बारिश बरस रही है, बादल घिरे हुए बारिश बरस रही है, लगता है क्या सुहाना मीठे नबी का रोज़ा, लगता है क्या सुहाना मीठे नबी का रोज़ा, अर्शे औला से आला मीठे नबी का रोज़ा है, हर मकान से बाला मीठे नबी का रोज़ा। सुभान अल्लाह। मैं सोच रहा था कि यार ये गुम्बद शरीफ पर जो गर्द जो लिपटी हुई होती है, बोसे ले रही होती है, ये बारिश उनको फारिग करके खुद है तो अपने नहीं नीचे कदमों में, मैं बारिश का खतरा होता तो ये ख्वाहिश करता हूँ कि मैं नीचे होता, लेकिन खैर अब वो तो आरज़ू, ये वो आरज़ू है जिसका अब वो तकमील नहीं हो सकती। बुजुर्गों से साबित तो है ना, तरह तरह की आरज़ू हैं, परिंदा बनने की और दुम्बा बनने की, कि काश दुम्बे होते, परिंदे होते, फल होते, फूल होते। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। सल्लु अलल हबीब। ऐलान समात फरमाइए इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आने वाली इतवार यानी कल 20 अगस्त है, और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल मुबल्लिग दावत इस्लामी और मरहूम रुकन शूरा ताजदार मदनी नामात हाजी अबू जुनैद मोहम्मद जमजम रज़ा अत्तारी के यौम के सिलसिले में इंशाअल्लाह इज्तिमा ज़िक्र नात का सिलसिला है, और ये इज्तिमा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जामा मस्जिद सरफराज कॉलोनी गली नंबर 1 जमजम नगर हैदराबाद में होगा। तो तमाम आशिकान रसूल इसमें ज़रूर शिरकत फरमाएँ, ख़ास करके जमजम नगर के इस्लामी भाई आशिकान रसूल इसमें ज़रूर शिरकत फरमाएँ। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल ये इज्तिमा ज़िक्र नात मदनी चैनल पर बराह रास्त नशर किया जाएगा। कब होगा? कल इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इशा की नमाज के बाद। रुकन शूरा की तरफ से मैसेज आया कि शरह मिशकात शरीफ मिरात में कि सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सफ़र हज 25 ज़ीक़ादा मदीना तय्यबा ज़ोहर अदा कर कर शुरू किया था। सुभान अल्लाह। किरान हज किरान किया था ना, अल्लाह 25 ज़ीक़ादा, यानी इतनी प्यारी तारीख, और इसमें भी फिर बारिश की हाजिरी। अल्लाह बाबा, ये मैंने पढ़ा था जब ये ऐलान हुआ था ना, तो कहाँ कहाँ से सहाबा किराम अलैहिम रिदवान मदीने मुनव्वरा ज़ादल और शरफ व ताज़ीमन में जमा हुए थे कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ वो भी क्या चल रहा है, चल मक्का, चल हज, आका के साथ हज सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। सबसे अजीम हज तो वही था। हाँ, काश रह गए जो हम भी वहाँ होते, खाक के गुलशन लिपट के कदमों की लेते उतरन, जो हम भी वहाँ होते, खाक के गुलशन लिपट के कदमों की लेते उतरन, मगर करें क्या नसीब में तो ये नामुरादी के दिन लिखे थे। आलमी मदन मरकज फैज़ान मदीना से सवाल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाबा जान, मेरा नाम डॉक्टर सैयद तनवीर हुसैन शाह तारी है।
اور میں مدینۃ الاولیاء ملتان شریف میں کارڈیالوجی میں آخری سال میں اسپیشلائزیشن کر رہا ہوں۔ پیارے باپا جان، میرا سوال یہ ہے کہ اکثر ہم پیشنٹس کے بلڈ ٹیسٹ رپورٹس کراتے ہیں تو اس کے اندر مریض کو کوئی خطرناک بیماری نکل آتی ہے، تو اس صورت میں اکثر مریض کو ہم سچ نہیں بتاتے بلکہ اس کو آدھا سچ آدھا جھوٹ بتاتے ہیں تاکہ وہ پریشان نہ ہو جائے، تو اس حوالے سے شریعت میں ہمارے لیے کیا رہنمائی ہے؟ اس میں ہے تو سی بیمار عابد میں اس کے احکامات انشاءاللہ وہ سوال کا جواب آپ کا عرض کرتے ہیں۔ ایک اور سوال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باپا جان، میرا نام ڈاکٹر عمران شہزاد اتاری ہے، میں مرکز الاولیاء لاہور جناب برن اینڈ ریکنسٹرکٹیو سرجری سینٹر میں کنسلٹنٹ پلاسٹک سرجن ہوں۔ میرا آپ کی بارگاہ میں سوال ہے کہ بعض اوقات آپریشن کے دوران مریض کی سیلفی یا ویڈیو اس کی اجازت کے بغیر بنائی جاتی ہے، وہ ضروری بھی ہوتی ہے ہمارے لیے؟ سم ٹائمز تو ہم اس سے اجازت پہلے لے لیتے ہیں لیکن سم ٹائمز ہم بھول جاتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ رہنمائی فرمائیں۔ اب وہ جیسی ویڈیو بے پردگی والی ہوتی ہے، پردے والی ہوتی ہے، اگر اس کی ضرورت ایسی ہے کہ اس میں مریض کا ہی نفع ہے، فائدہ ہے اور اس کی ضرورت علاج سے اس کا تعلق ہے تو اجازت کی صورت بن سکتی ہے، ورنہ پھر بس صورت دیگر ہے نا۔ اگر بے پردگی والی ہے تب بھی اگر مریض کو اس کی حاجت ہے تو بنانے کی اجازت ملے گی۔ اس میں زیادہ تر امکان یہی ہوتا ہے کہ بے پردگی والی ہو، خطرہ تو ہوتا ہے۔ کیا ضرورت ہوتی ہے اس کے اندر تو یہی ڈاکٹر بتائیں گے کہ کارڈیولوجسٹ ہیں، اس میں کس طرح بے پردگی ہوتی ہے؟ ادھر یہ تو ایک المیہ ہے کہ ضرورت کم ہوتی ہے اور پورے لباس اتار دیتے ہوں گے، اچھا ضرورت ایک آدمی کی ہوتی ہے، مزید ہیلپر بھی موجود ہوتے ہوں گے۔ کبھی ایسا ہوتا ہوگا کہ ہیلپر کی ضرورت نہیں ہوتی، مائنر معاملہ ہوتا ہے کہ اکیلا ڈاکٹر اس کے لیے کافی ہوتا ہے، لیکن وہ اس سے اس کی نزاکت ہوتی ہے کہ وہ 2 ہیلپر اس کو چاہیے۔ تو اب ایسی صورت میں تو گناہوں کی صورتیں ہیں یہ کہ بلا ضرورت، اگر جبکہ وہ بے پردگی نہیں ہے اس میں، تو بھلے اگر کئی مریض، ایک مریض کے ساتھ کئی بھی ہیلپر لگے ہوئے ہیں، یا تو عورت ہے اور مرد لگے ہوئے ہیں اس کے پیچھے تو بھی گڑبڑ غلط ہوا، یا بلا ضرورت، اور اگر مرد ہے اور اگر بے پردگی بھی ہے تب تو جس کی حاجت ہے، ڈاکٹر کی حاجت ہے، ڈاکٹر بھلے اتنی جگہ دیکھے گا، اس سے زیادہ نہیں، چھو بھی سکتا ہے اتنی جگہ کو۔ اس طرح ہیلپر کمپلسری ہے تو بھلے 10 کی ضرورت ہے، یہ آپ کو دیکھنا ہے کہ 10 کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے، تو وہ بھی جائز ہو جائیں گے، اور نہیں ضرورت تو پھر آدھا ہیلپر بھی کیوں، پھر وہ ڈاکٹر اس کو سنبھالے اکیلا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے بابا کہ بعض اوقات جو جونیئر ڈاکٹر ہوتے ہیں انہیں بھی شاید آپریشن میں سینئر ڈاکٹر اپنے ساتھ یہ نیت کے ساتھ رکھتے ہوں گے، یا کوئی ان کا یہ پروٹوکول ہوتا ہوگا کہ یہ دیکھ کر اس کو بھی آپریشن کرنا آ جائے، واللہ عالم۔ یہ صورتیں بھی بنتی ہوں تو کوئی تعجب نہیں ہے۔ ضرورت تو بنتی ہیں بہت ساری صورتیں ہیں، اب یہ تمام صورتوں کو پیش نظر رکھ کے الگ الگ ہی جواب بنے گا۔ بعض اوقات یہ کارڈیولوجسٹ ہیں تو ویڈیو کی اس میں ضرورت یہ ہوتی ہے کہ مریض جو ہوتا ہے، دل کا مریض خاص طور پہ، اس کا آپریشن ایک مرتبہ نہیں ہوتا، چند ایک مرتبہ بعض اوقات دوسرے وقت میں کرنا ہوتا ہے، تو اس لیے پھر اس کی ویڈیو بنانا پڑتی ہے کہ بعد میں اس کو دیکھ کر جو ہے وہ جو چیزیں رہ گئی تھی یا جو علاج کرنا ہے تو ان صورتوں میں یہ چیزیں کام آتی ہیں۔ باقی پوری DVD وغیرہ بھی بنتی ہے ان کی، تو ابھی ہر صورت دیکھ کر ہی اس کا جواب دیا جا سکے گا کہ یہاں پہ کیا صورتحال پیش آ رہی ہے۔ پر اجازت کی اگر ضرورت ہے تو اجازت کی تو ضرورت سمجھ میں نہیں آ رہی، پھر ڈاکٹر اپنے پاس ہی رکھے گا اس کو ڈیگریڈ کرنا یا بلیک میل کرنا تو مقصود
मकसूद है भी नहीं ना, और इससे ब्लैकमेल वो होगा भी क्या? अगर उसका किसी को दिखाएंगे तो क्या करेगा? ऐसा बुरा मंजर तो है नहीं जिससे लोग उसके खिलाफ हो जाएंगे, नफरत करेंगे। तो जैसी वीडियो और जैसी जरूरत है या नहीं है, तो इसी के मुताबिक वो जवाबात दारुल इफ्ता अहले सुन्नत से ही तरकीब बनानी चाहिए। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। वो बीमार आबिद 12:15 बज गए हैं। और ये रिसाला जो बीमार आबिद है, ये बड़े साइज में 15 रुपया हदिया है, छोटे साइज यानी पॉकेट साइज में ये 12 रुपया हदिया है, और मेंढक सुअर बिच्छू ये बड़े साइज में 12 रुपया हदिया, और पॉकेट साइज में ये 8 रुपया हदिया पर मकतबतुल मदीना से तलब किया जा सकता है। माशाअल्लाह, कितना सस्ता है। कहाँ झूठ बोलना है, नहीं बोलना, ये भी इसमें मदनी फूल है। मरीजों के साथ झूठ बहुत बोला जाता है और हाजत नहीं होती। बच्चा भी गिरता है, उसको चोट सही की लगी होती है, नहीं लगा, तुमको कहाँ लगा है? कुछ नहीं लगा, नहीं तुमको नहीं लगा है, इसकी जरूरत नहीं होती। बल्कि और भी तो सूरतें इसको खामोश कराने की। अल्लाह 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 करके उसे लाना शुरू, तब भी हो तो भले थोड़ा रोए, बाजू का सा रोना भर जाता है उसको कि इसको एकदम रोक देना भी तिब्बन नुकसानदेह हो सकता है, भले थोड़ा निकल जाए उसका। बात ये भी कह रहे थे चींटियां मर गई, ये भी झूठ है। चींटी अगर मरी है तो ठीक है, लेकिन आमतौर पर ये कि चींटी मरी, उसको पता है कि मरी और इसलिए कह रहा है तो झूठ नहीं है। और चींटी नजर ही नहीं आई, वाकई मर भी गई है, तब भी इसने तो झूठ का ही इरादा किया, तो इसकी जिम्मे तो झूठ आया। सांच को आंच नहीं है, तो ये बोलने की जरूरत नहीं है। चींटी तो ये इतने नासमझ बच्चों को चींटी का कहाँ पता होता है। चींटी से हो सकता है डरता हो तो और डरे, मर गई और ये इसको क्या समझ पड़े, तो बस बोलते हैं बोलने की खातिर, तो कई झूठ इसमें ये चल रहा होता है। अल्लाह ताला हमको सच्चे महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदके हमेशा सच बोलने की सआदत बख्शे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि। बीमार आबिद में नहीं तो मेंढक सुअर बिच्छू में होगा। अगर मिल गया तो उसका में तो एंड पर आ रहा था, लेकिन अब मदनी मुन्ने चलो इनकी बारी लगा देते हैं। और मैंने इरादा ये किया है कि अब ये जो 10-11 कंटिन्यू होंगे ना, ये 11 बजे तक इसको समेटने की शुरू करें इस मदनी मुजाकरे को। तो जो मतलब जरा दिन बेचारे आएंगे जज्बे में, तो काम धंधा ये वो, अब ये थोड़ी फैजान मदीना में ये लंबे हो जाएंगे, किसी का घर कहाँ होगा, किसी का घर कहाँ होगा। तो नियत है कि 11 बजे तक मैं इंशाअल्लाह वो फारिग करूं, अरे खत्म कर दें 11 बजे, फिर सलातो सलाम हो रही है, 5-10 मिनट इधर उधर ही होंगे, इधर होना मुश्किल है। ये पहले सर्च कर दूं, ये मेरा इरादा है। जमात भी हमने बिल्कुल खींच के 8:30 का ऐलान है, और इसको नकल करेगा तो हमारे यहाँ ये आमतौर पर 15 मिनट पहले अजान दी जाती है, लेकिन उस दिन मंगल को पीर शरीफ को मंगल को ईशा का वक्त शुरू हो रहा है, तकरीबन 19 मिनट और कुछ सेकंड, 20 पूरे पर हो रहा है, 20 और कुछ सेकंड। नहीं यार, ये मैं जैसे मेरा ज़हनियत था कि हम ना कर रहे, आपने ऐलान फरमा दिया, अगरचे हमारा मशवरा होता, उर्फ के भी खिलाफ है वैसे ये, और सुन्नतें कबलिया शायद इसमें भी तकलीफ हो जाएगी। 1-2 दिन बाद कर ले। हाँ, ये सोचा था कि जुमेरात से हम कर लें या यूं कर लें 8:35 का ऐलान कर दें, बेहतर। मगर हम कहीं चले गए, 5 मिनट इतना लंबा मसला नहीं है कि इंशाअल्लाह या हम मतलब 8:45 रखते हैं, 8:35 फिर याद रखना मुश्किल कि जुमेरात को आप भले ऐलान कर दें कि कल से इंशाअल्लाह 8:45 होगी जमात, इंशाअल्लाह। चलो इसमें ऐसा मसला नहीं है, जो 8:30 समझ कर आया तो उसका कोई क्या नुकसान है उसका। आप 8:45 को हम 8:30 करते नहीं, 8:30 बजे करेंगे तो नुकसान है कि वो बेचारा 8:45 समझ कर आए तो उसकी जमात जा सकती है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु
وہ ایک سوال کا جواب ہوا نہیں تھا پچھلے مدنی مذاکرے میں، ایک جانور کے تعلق سے سوال کیا گیا تھا، وہ اب ہم منگل کو لے لیں. آواز ذرا بڑی کریں. جانور کے تعلق سے کیا سوال تھا؟ ایک سوال چلا تھا پچھلے ہفتے، جواب نہیں ہو سکا تھا اس کا. تو اب وہ تاخیر تو ہو گئی ہے، اب یہ ہم منگل کے لیے رکھ لیں گے. اعلان ہو گیا یہ بقرعید سے متعلق ہے. جی جی، تو انشاءاللہ اس میں دلچسپی رہے گی انشاءاللہ الرحمن. آج بھی جو سینگوں والا چلا نا، چلو وہ تو صحیح چلا. یہ بقرعید کے دنوں میں یہ انشاءاللہ ہم دلچسپ اور انوکھے سوالات کی کوشش ہوتی ہے ہماری کہ یہ بھی ہوتے رہیں، تاکہ یہ دیکھنے والوں کو معلومات بھی ہو، دلچسپی بھی ہو. آپ کے پاس بھی اس طرح کے سوالات اور ویڈیوز ہوں جانوروں کے، قربانی کے، تو آپ بھی مدنی چینل والوں کو بھیج سکتے ہیں. تو ان کی سمجھ میں آیا تو انشاءاللہ یہ چلائیں گے. ایک کے بدلے دو بھی چل سکتے ہیں. پھر قربانی کمپیوٹر کا اعلان ابھی تک ہوا نہیں ہے. دیکھو کیا ہوتا ہے، قربانی کمپیوٹر کب کب چلے گا. ضیائی کمپیوٹر بھی، ابراہیمی کمپیوٹر بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان دنوں میں پیش کریں گے. باقی آپ ارشاد فرمائیں باپا، کون سا کمپیوٹر ہے؟ ضیائی کمپیوٹر اور ابراہیمی کمپیوٹر، ابراہیمی کمپیوٹر، قربانی کمپیوٹر بھی. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسبت سے کوئی کمپیوٹر؟ اب وہ ذرا ایک طبقہ مشہور ہے، اس کنفیوژن ہو سکتا ہے. ابراہیمی کمپیوٹر، مدینہ خلیلی کمپیوٹر بھی ہو سکتا ہے، ابراہیمی بھی ہو سکتا ہے. اور عرفاتی کمپیوٹر بھی لانا ہے اپنے. حاجی کمپیوٹر، حاجی، اس کو پھر حاجی بولیں گے اور بیچارہ اس کے ماں باپ نے بھی حاجی نہیں کیا ہوگا. عرفاتی کمپیوٹر، میدان عرفات یہ رکن اعظم ہے نا، اس کا وقوف مخصوص وقت میں حاجی کے لیے. حاجی بنے گا تبھی. تو یہ کسی ڈاکٹر کا سوال ہے کہ غیر ضروری میڈیسنز لکھنا اور غیر ضروری ٹیسٹ لکھنا کیسا؟ یہ اس میں کہانی لمبی ہوتی ہے. یہ ادھر اس کا کمیشن ہوتا ہے، وہ یہ انداز جو ہے نا یہ رشوت والا ہے، اس کو رشوت وہ لیتا ہے. ایک رشوت کا بھی مرتکب ہوتا ہے، اس طرح دونوں ہی گناہ گار ہیں. اور یعنی بیچنے والا بھی اگر اس نے کمنٹمنٹ کیا اس سے، اور اس کے علاوہ ڈاکٹر کیوں لکھے گا غیر ضروری. اور پھر یہ کہ مریض کے ساتھ اس نے دھوکہ بھی کیا، خیانت کی. مریض آپ پر اعتماد کر رہا ہے، آپ کچھ لکھ رہے ہیں، پھر اسی کمپنی کا لانا ہے، اس میں بھی شرارت ہوتی ہے اور کمپنی کا آپ پاس نہیں کرتے. لیکن دوسری جو کمپنی کا لائے گا تو یہ کمیشن نہیں ملتا، اس کے اس کمپنی کا آپ لواتے ہیں اس سے، چاہے مہنگا ہو. یہ خدا ترس ڈاکٹر ایسا نہیں کرے گا، لیکن ظاہر ہے کہ ہر طرح کے ڈاکٹر ہوتے ہیں جو ایسا کرتے ہیں. ان کو بھی توبہ بھی کرنی چاہیے، توبہ کے تقاضے پورے کرنے چاہیے. اور انہوں نے جو اوتھ لیا ہے اس کے مطابق، جو جو شریعت کے مطابق اس کے قوانین ہیں، اس کو عمل. جنت میں جانا ہے وایا مدینہ، تو یہ ہم کو سب کرنا ہے. بھوکے نہیں مر جائیں گے یار انشاءاللہ. ہم جب تک جیئیں گے کھائیں گے پیئیں گے انشاءاللہ، موج کریں گے انشاءاللہ. حلال میں فرحت ہوگی، راحت ہوگی، سکون ملے گا. حرام پھر دوسرے راستے سے نکل بھی جائے گا اور آخرت کی تباہ کاری باقی رہے گی. تو اس لیے ڈاکٹروں کو بھی چاہیے کہ مریضوں سے ہمدردی کریں اور یہ کمیشن اور یہ چکر چھوڑ دیں. تھرمامیٹر فلاں کمپنی کا، اچھا ایک تو فلاں کمپنی کا اور فلاں میڈیکل اسٹور سے، یہ بھی لفڑا ہوتا ہے. پھر مطلب کمپنی سے بھی کھینچنا ہے، میڈیکل اسٹور سے بھی کھینچنا ہے، لیبورٹری سے بھی کھینچنا ہے. یہ ایکس رے، وہ ایکس رے، وہ ٹیسٹ، یہ ٹیسٹ. اگر کوئی کرتا ہے تو اس کو آج ہی توبہ کر لینی چاہیے، سب کے سامنے نہ صحیح، چپ کے یعنی میں نے نہیں کرنا ہے. آج یہ مریض ہے، کل میں مریض ہو جاؤں گا، میری ماں مریضہ ہو جائے گی، میرا باپ مریض ہو جائے گا. مرنا تو سب کو ہے نا. تو ہمارے ساتھ کوئی ایسا کرے تو کیسا لگے. اور آج پیٹ میں کھانے کو نہیں یہ بیچاروں گے، یہ غربتیں ہیں. اور ہم اس کو مطلب اس طرح دوائیں بھی سستی، غریبوں کو آدھی فیس یا مفت. سادات کرام کا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے رشتے نسبت کی وجہ سے خصوصی رعایت لکھ کے لگا دو یار. آپ دیکھو تو ایسی برکتیں ہوں گی غریبوں کو. مطلب اس طرح نہ مالداروں کا گلا کاٹنا ہے، یعنی اس سے لے کر مالدار کی جیب کاٹ کر غریب کا بھلا کر رہی ہے. ایسا واجبی آپ ریٹ رکھیں. اگر زیادہ بھی ریٹ رکھتے ہیں، جھوٹ نہیں بولتے، دھوکہ نہیں دیتے، گناہ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو ہمدردی کا درس دے رہا ہوں. لیکن وہ جو رشوت ہے نا، وہ غلط لکھ دینا اور یہ تو ہی گناہ کے کام.
जरूरत नहीं है और बेचारे को फंसा देना। ये बात वक्त नफ्सियाती तौर पर भी लिखते होंगे कि मरीज को जब तक 2-4 दवाएं लिखनी देंगे ना, इसको इत्मीनान नहीं होगा। ये भी है तो धोखे की सूरत कि उसको जरूरत नहीं है, दवाओं के साइड इफेक्ट्स अलग है। तो मरीज को मुतमईन करें आप कि मैं आपको 10 किस्म की दवाएं लिख सकता हूं, लेकिन आपको इसकी जरूरत नहीं, आप इत्मीनान रखें, इंशाअल्लाह आप ठीक हो जाएंगे। एक बार मेरे साथ हुआ था, बड़ा अजीब गरीब केस हुआ था। मुझे कुछ हो गई तकलीफ, एक हॉस्पिटल का हमने रास्ता लिया, कई साल हो गए इसको, ऑब्जर्वेशन पर ले लिया। बारी बारी आ रहे हैं जा रहे हैं डॉक्टर, साव डरा के रख दिया तो अल्लाह ने बचा लिया। डर के मारे आदमी को हार्ट अटैक हो जाए, ये हो रहा है, वो टेस्ट हो रहा है, कानूला घुसेड़ दिया और ये बांध दिया और फिर वो तो बना दिया मरीज। अच्छा, फिर वो किसी ने बोला कि नहीं इस अस्पताल ये बहुत महंगा, अब हमारे यहाँ जाओ फला हॉस्पिटल में। वो खैर ख्वाह थे, उनका कोई जाती मफाद माली नहीं था। हम यहाँ से निकले, किसी ने कहा कि यार आप वहां भी न जाएं, आप फुला के पास चले, मेरी माने वो बहुत अच्छा डॉक्टर, खौफे खुदा वाला डॉक्टर है, वो हमें सही मशवरा देगा। तो हम बिल्कुल आधे रास्ते से एक हॉस्पिटल से उठे, वो थोड़ी देर में पता नहीं हजारों रुपए बना दिया इन लोगों ने बिल। फिर जब पता चला कि बिल्कुल ही मतलब अगर कुछ बोलता नहीं ज्यादा, आप समझ गए होंगे। अच्छा, फिर उस डॉक्टर के पास गया, उसने तो कमाल कर दिया यार। उसने बोला आपको तो कुछ भी नहीं है, मसल्स पेन है, थोड़ा यूं करो यूं करो यूं करो, गर्दन हिलाओ तो आप सही हो जाएंगे। अगर आपको करना ही है, आपकी तसल्ली के लिए मैं बोलता हूँ, तो ईटीटी कर लेते हैं। आप जब चाहे आ जाना, ईटीटी कर लेंगे, इसकी भी जरूरत नहीं है आपको कुछ भी नहीं है। बिल्कुल मुझे इसने रिलीफ यार, बिल्कुल मैं सेट हो गया, घर आ गया मैं, कुछ भी वाकई कुछ नहीं था। फिर भी मैंने ईटीटी करवाया, ईसीजी और चीजें, ईटीटी था। मुझे जो ये आखिरी कहते हैं कि ये दिल के मरीजों का कोई फाइनल बहुत चलाते हैं, उस पर ईसीजी कोई एक्सरे वगैरह कुछ निकालते हैं दिल का, खैर तो वो ईटीटी वो चलाया मुझे मशीन का, और ये डॉक्टर लोग ज्यादा समझते हैं इसको, मैं चला उस पे। अब ज्यादा नहीं चल सका मैं, लेकिन जितना चला ना मैं, तो वो मेरे साथ जो एक इस्लामी भाई थे, उन्होंने बताया कि डॉक्टर ने इसको बोला, हालांकि उस वक्त भी ये कुछ यानी कि मेरी उम्र जो थी और 55 के करीब तो होगी कि नहीं उस वक्त, 55 शायद 2003-2004 का वाकया है। हाँ, तो 15 साल पुरानी बात है, 12-15 साल पुरानी। तो उसने मेरे बताया कि यार इसका दिल तो 26 साल के नौजवान जैसा है। अगर वहां से मुझे उठाया ना जाता ना, शायद ये लोग मेरे को सिर्फ पैसों के लिए, अल्लाह ऐसों को हिदायत दे, मुझे शायद दिल का मरीज बना देते टेंशन में। ये कर रहे हैं, एक करने वाले कर रहे हैं। हर डॉक्टर को देखो, वो भी आपकी बिरादरी का था ना डॉक्टर, जिससे मेरे को देख कर बोला कि तुमको है ही नहीं कुछ, तो यूं गर्दने करो, मसल पेन है तुम्हारा सही हो जाएगा, और सही हो गया। तो वहां से आपको निकालने वाला भी डॉक्टर ही था कि भाई यहाँ क्यों आ गए हो? अच्छा जी जी, आप तो साथी होंगे ना शायद। मैं साथ हाजी इमरान तो थे। तो यूं मतलब ये डॉक्टर साहबान सब समझते हैं, मुझे इससे ज्यादा समझते होंगे। तो वो डॉक्टर माशाल्लाह ऐसा कि इसने शायद अपना किस्सा भी बताया कि कहीं इसने बताया या वो जो ले गया उसने बताया कि यार ये डॉक्टर रियल डॉक्टर है और आशिक रसूल या रसूल अल्लाह कहने वाला, गौसपाक का मानने वाला डॉक्टर है, तुम यार उसी के पास चलो, ये हमको बिल्कुल गलत फैसला नहीं करेगा वो। फिर शायद उसी साहिबा ने बताया कि इसको एक हॉस्पिटल में जॉब के लिए गया था, तो उसको बोला कि हमको ये खर्चे, मशीनें बारी बारी लगी है, सबके खर्चे निकालने होते हैं, तो आपको यूं करना है, इसके ये करना है, एक्सरे करना है, फला करना है, और इससे बिल बनाने हैं ताकि सब खर्चे उठे। तो डॉक्टर ने बोला कि मुझे जॉब नहीं चाहिए सी, मेरी जो समझ में आएगा, जो मेरी डॉक्टरी बोलेगी मैं वो करूंगा, मैं तुम्हारी ये मसलियतें और धोखाबाजियां बोलेंगी मैं वो नहीं करूंगा। जॉब नहीं ली उसने, तो
آخر اس کا بھی پیٹ بھر رہا ہے, اس کے شہرت ہے, اس کی میں نام نہیں لیتا, شہرت ہے. تو ایسے اچھے آدمیوں کو بھی ترقی تو کچھ زیادہ ہی مل جاتی ہے. لوگ دل سے دیکھو, ہم نے اس کی تعریف کی نا احتیاطاً, میں نے نام نہیں لیا اس کا کہ یہ مناسب نہیں ہے. آپس میں جب گفتگو ہو تو میں نام بھی لے لوں گا. میں متاثر ہوا اس سے, یار اتنا صحیح آدمی. اس سے تو ڈاکٹروں کا امیج بحال ہوا نا کہ ہر ڈاکٹر برا نہیں ہے بھائی. تو یہ جو آئے ہوئے ہیں الحمدللہ, ان میں بھی ایک سے ایک ہوتے ہیں کہ جو بولیں گے ہم غریبوں کا آتا ہے لیتے ہیں, سیدوں کو فری دیتے ہیں, ملیں گے آپ کو. اس میں بھی اعلانات کرتے رہی ہیں کہ الحمدللہ وہ کرتے ہیں, اللہ کی رحمت ہے. سب آ جاؤ, سارے ڈاکٹر آ جاؤ, مل جل کے وایا مدینہ جنت چلیں گے انشاءاللہ. مریضوں کی خدمت کرنی ہے, بے شک اپنا پیٹ بھی بھرنا ہے, لیکن اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ مریضوں کی خدمت کرنی ہے, کو راحت پہنچانی ہے. ہمیں دونوں جہاں کی راحتیں ملیں گی انشاءاللہ. چلو بھائی مدنی منو, آج تو یہ نیند کر کے آئے ہوں گے نا تو شاید, مگر یہ آج تو لیٹ ہو گیا. منگل سے انشاءاللہ نیت کرتا ہوں 11 بجے کے آس پاس انشاءاللہ مدنی مذاکرہ ختم ہوتا رہے گا. ہفتے کو تھوڑا ٹائم لوں گا آپ کا, اپنا چھٹی ہوتی ہے نا صبح اتوار تو اتنا, لیکن بھارت اس کا نہیں ملا وہ مریض کے لیے ملا نہیں نا ابھی تک. مجھے یاد پڑتا ہے ڈالا تھا اس پر, اس مرض کا نام بھی ڈالا ہے کہ مریض کو خطرہ ہوتا ہے کہ اس کا نام بتایا تو اس کا مرض بڑھ جائے گا. ایک مرض تو مشہور ہے کہ جس کو بتا دیا نا کہ تم کو کینسر ہے, بلیک وارنٹ اس کو مل گیا, اس کا منہ پھیکا پڑ جائے گا, منہ کڑوا ہو جائے گا, اس کا نیند نہیں آئے گی اس کو. یعنی ڈاکٹر کو اگر انتقام لینا ہو نا اس سے, ہار بازی میں کوئی بول دینا کہ مجھے شک ہے, فلا فلا ٹیسٹ کروا دے, ہے مجھے شک, خالی ڈاکٹر اتنا بول دینا وہ ادموا ہو جائے بیچارہ سن کے. پھر بھلے ٹیسٹ وغیرہ اور جو بھی اس کو کرنی ہے کاروائی بولے گیا کلیئر ہو گیا ماشاءاللہ, کسی کی دعا کام آ گئی. پہلے تو اس کو بیچارے کو ڈبو دیا نا بول کے کہ ہم کو شک ہے. ڈپریشن کی وجہ سے یہاں یہ بھی نہیں بولنا چاہیے کہ شک ہے, لیکن کینسر کے مریضوں کو بولا نہ جائے کہ تم کو کینسر کا مرض ہے, یہ میں نہیں بتا رہا, کیونکہ جو ہم نے لکھا ہے مفتی صاحب سے جو پاس کروایا ہے وہ تیری ابھی ملی نہیں ہے, ورنہ وہ پڑھ کے سناتا میں آپ کو. مدنی منع ہے, تشریف لے گئے بابا, چلے گئے ابھی. اللہ اللہ, مگر یار ٹیم بہت ہی ہے, سارا بار ہو جاتا ہے بیچارہ. کہیں نا بیٹھا ہو نا کام دھندے پہ جانا ہو, صبح چھٹی ہے لیکن چلو پھر بھی فجر میں تو اٹھنا ہی ہے نا. خیر فجر میں تو اٹھنا ہی اٹھنا ہے, وہ تو چاہے آپ 2 بجے سوئیں, 4 بجے سوئیں, نہ سوئیں نا. خصوصی مدنی مذاکرہ بھی تو ہے نا, ساحری بھی ہے, رات تو انشاءاللہ مدینہ گزرے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, جس نے لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم 3 مرتبہ پڑھا تو اس نے گویا شب قدر حاصل کر لی. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم, الحلیم الکریم, سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم, لا الہ الا اللہ, الحلیم الکریم, سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم, لا الہ الا اللہ, الحلیم الکریم, سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم,
الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. حضرت سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو یہ دعا کسی مجلس سے اٹھتے وقت 3 مرتبہ پڑھے تو اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جو مجلس خیر و مجلس ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے خیر یعنی بھلائی پر مہر لگا دی جائے گی. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم. جزاہ عنا سیدنا و مولانا محمدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ما هو آلہ. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہم بلغنا رمضان بصحة وعافیہ. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. یا رب المصطفیٰ جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہماری بے حساب مغفرت فرما. یا اللہ ہمارے آج کے مدنی مذاکرے کو قبول فرما. جو کچھ ہم نے اچھے کام کیے ان سب پر اپنے کرم کے شائن شان ثواب عطا فرما. یہ سارا ثواب جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو عنایت فرما. بوسیلہ رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مزید ان کو پہنچا. جملہ انبیاء و مرسلین، خلفاء راشدین، امہات المؤمنین، تمام صحابہ و تابعین و تابعین، ائمہ مجتہدین، علماء کاملین، مشایخ عاملین، تمام بزرگان دین، کل مؤمنات و مؤمنین، مسلمات و مسلمین، خصوصاً والدین مصطفیٰ، حسنین کریمین، شہیدان و اسیران کربلا، جمیع اہل بیت اطہار، امام اعظم غوث اعظم غریب نواز، امام غزالی، اعلی حضرت صدر شریعت قطب مدینہ صدر اللہ فاضل، مفتی احمد یار خان، مفتی دعوت اسلامی حاجی مشتاق، حاجی زمزم رضا، تمام مبلغات و مبلغین مرحومین، خصوصاً ہمارے جو ڈاکٹر صاحبان تشریف لائے ان کے عزیز و قریبا، بلکہ ان کو بھی یہ سارا ثواب پہنچے. اور جو 10 دن کے لیے عالمی مدنی مرکز میں تشریف لانے والے ہیں، جنہوں نے نیتیں کی ہیں کہ 10 راتیں مدنی مذاکرہ سنیں گے، چاہے وہ یہاں تشریف لا کر چاہے مدنی چینل پر، ان
सबको भी इसका सवाब पहुंचा। आमीन बिजाहिन नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। या रब्बल मुस्तफ़ा जल्ल जलालुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारा ईमान सलामत रख। या अल्लाह नज़ा की सख्तियों में आसानी हो, महबूब के जलवों में रूह कब्ज हो सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मरते वक्त कलेमा नसीब हो। इलाहुल आलमीन कब्र का अंधेरा दूर हो, वहशत घबराहट ना हो, कब्र हद नजर तक वसीह हो। इलाहुल आलमीन हमारे मरीजों को शिफा नसीब फरमा। हमारे जो डॉक्टर साहिबान तशरीफ लाए हैं इलाहुल आलमीन इनके हाथ में से शिफा रख दे कि इनके पास जो मरीज आए शिफा पाकर जाए। इलाहुल आलमीन जो डॉक्टर मरीजों के साथ दियानतदारी का सलूक नहीं करते उनको भी हिदायत दे, मरीजों से हमदर्दियां दे। इलाहुल आलमीन हम सबको एक दूसरे का हमदर्द और खैर ख्वाह बना दे। या इलाहुल आलमीन बेरोजगारों को हलाल और आसान रोजी अता फरमा, कर्जदारों के कर्जे उतर जाएं, तंग दस्तों की तंग दस्तियां दूर हों। इलाहुल आलमीन परेशान हाल खुशहाल हो जाएं, बे औलाद नेक औलाद बआफियत पाएं। इलाहुल आलमीन जिनकी औलाद नाफरमान है ताबे फरमान हो जाए। इलाहुल आलमीन हमारा मुआशरा खुशहाल मुआशरा हो जाए, हर तरफ नमाजों सुन्नतों का दौर दौरा हो जाए, नेकियों का दौर दौरा हो जाए, मदनी काफिलों की रेल पेल हो जाए, नेकी की दावत की धूम धाम हो जाए। आमीन। कहते रहते हैं दुआ के वास्ते बंदे तेरे, कर दे पूरी आरज़ू हर बेकसो मजबूर की।
صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا مکی یا مدنی یا عربی یا قرشی یا ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. تاجدار حرم میں شہنشاہ دی تاجدار حرم میں شہنشاہ دی تم پہ ہر دم کرو درود و سلام تم پہ ہر دم کرو
العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بلغنا رمضان بصحة وعافية إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا مطلبي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فیضان مدنی مذاکرہ فیضان عطار اے خدا میرے عطار کو شاد رکھے اے خدا میرے عطار کو شاد رکھے ان کے سارے گھرانے ان کے سارے گھرانے ان کے سارے گھرانے کو آباد رکھے
فرمائشیں۔ دعوت اسلامی کی مدنی خبریں دیکھیے، مگر ٹھہریے، پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجئے تاکہ ثواب بھی ملے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمنی خیر من عملی، مومن کی نیت